बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सच के साथ मैं हाफिज़ चौधरी आप लोगों की खिदमत में हाजिर है एक और नई सोच के साथ, पॉजिटिव सोच के साथ और नई सुबह का आगाज़ हम सब लोग कर चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं आपकी सुबह का आगाज़ जो है वो एक अच्छी सोच के साथ हुआ होगा, अपनी फैमिली के साथ हुआ होगा। मैं हमेशा बात करती हूँ कि जब भी आप सुबह का आगाज़ करें, कोई अच्छी बात सोचें, कोई अच्छा काम करने की ठान लें कि आज ये मेरा गोल है, एक अच्छा काम जो है आज मैंने सर अंजाम देना है, तो यकीन जाने इतना ज़बरदस्त दिन गुजरेगा कि आप सोच भी नहीं सकते। इसीलिए हम जब प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं तो आप लोगों को रिमाइंडर देते हैं कि दिन को आपने अच्छा बनाना है, खूबसूरत बनाना है। और वो कैसे? एक पॉजिटिव सोच के साथ। मुझे ना समझ नहीं आती कि हम जब जैसे सुबह उठते हैं हम कोई आयत नहीं, यानी कि कोई दुरूद पाक हम नहीं पढ़ते, कोई आयत उसकी तलावत हम नहीं करते। हम क्या करते हैं? फ़ौरन से मोबाइल फ़ोन उठा लेते हैं, बस इंटरनेट ऑन किया और जल्दी जल्दी देखते हैं कि किसने हमें मैसेजेस किए। अच्छा, उसमें अगर हमें तो कोई सैड न्यूज़ का सामना करना पड़ गया तो पूरा दिन हमारा बहुत बुरा गुजर जाता है। तो खुदारा प्लीज़ ये आप लोगों से आज मैं रिक्वेस्ट करूँगी कि दिन का आगाज़ जो है वो अच्छी सोच के साथ, मस्बत सोच के साथ किया करें। आज नाज़रीन मैं आप लोगों के साथ बहुत सारी बातें करने वाली हूँ। बातें होंगी हमारी बच्चों के हवाले से भी हो सकती हैं, नौजवानों के हवाले से भी हो सकती हैं। स्पेशली आज जो मैं अभी आप लोगों से ढेर सारी बातें करने वाली हूँ ना, इसमें बात करूँगी ख़वातीन की। फ़ैशन की बात करूँ, ड्रेसिंग की बात करूँ तो हम बहुत फोकस करते हैं। अच्छा, आज की अगर मैं अपने वार्डरोब की बात करती हूँ, इतना खूबसूरत आप मेरा ड्रेस देख रहे हैं, ये NSC की यानी नाज़ा सुल्तान चौधरी का इतना खूबसूरत वार्डरोब मैंने पहना है। आज के प्रोग्राम में भी हम कुछ ऐसी ही डिस्कशन करने वाले हैं जनाब, क्योंकि जब ड्रेसिंग की बात आती है, उसको फिर कैरी करने की बात आती है, या कलर्स की बात आती है, या डिज़ाइनिंग्स की जो है वो बात हम करते हैं, हम बहुत परेशान हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? कि अच्छा मुझे खूबसूरत सी मैक्सी कहाँ से मिलेगी, अच्छा मुझे खूबसूरत सी फ़्रॉक टाइप, मुझे फेरी फ़्रॉक चाहिए, मुझे वो कहाँ से मिलेगी, अच्छा मुझे कमीज़ शलवार कैरी करना है तो मुझे ये आउटफिट कहाँ से मिलेंगे। अच्छा, मिल तो गए हैं, बात करेंगे अब मैंने इसको कैरी कैसे करना है। अच्छा देखिए, मैं बात करूँ हमारे पाकिस्तान की तो हमें यहाँ पे काफ़ी जो है वो फ़ैशन शोज़ का इनेकाद होता हुआ हमें दिखाई देता है। फ़ैशन शो ऑर्गेनाइज़ करवाए जाते हैं, क्यों? ताकि आपको बदलते मौसम के साथ जो नए फ़ैशन, नए ट्रेंड आ रहे हैं, नए डिज़ाइंस आ रहे हैं, नए कलर्स आ रहे हैं, वो आप लोग जान सको। और अच्छा, बात मैं करी थी कि आप किस तरह से ये ड्रेस को कैरी कर सकते हैं। सो जो ये इन फैशन शोज़ की जो मैंने बात की, इसमें जो रैंप वॉक करते हुए आपको खूबसूरत सी मॉडल्स दिखाई देती हैं, खूबसूरत से ड्रेसेस ज़ेब तन किए हुए आपको कैट वॉक करते हुए दिखाई देती हैं। सो वो आपको यही बता रही होती है, एक्चुअल में दिखा रही होती हैं कि एक ड्रेस हमने कैरी किया है, उसके साथ किस तरह का मेकओवर हुआ है और कैसे हम उस ड्रेस को कैरी कर सकते हैं, उसके साथ जो हमने शूज़ वेयर करने हैं वो किस तरह के कर सकते हैं। सो बेसिकली आज जो हमारा प्रोग्राम होगा, आप लोगों को यही हम अवेयरनेस देंगे, आप लोगों को गाइड करेंगे कि अपने आप को खूबसूरत बनाना है। और हर इंसान चाहता है, अगर मैं ख़वातीन की बात करती हूँ, वो तो चाहती ही चाहती है, वो तो किचन में भी जाती हैं तो अपने आप को सोलह सिंगार के साथ तैयार करके जो है किचन में जाती हैं। सब्ज़ी ख़रीदने जाना तो भी कहती हैं हल्की सी बेस वेस बना लो, लिपस्टिक लगा लो, ताकि मैं जब बाहर जाऊँ तो खूबसूरत जो है वो मैं लग रही हूँ। सो ये हम ख़वातीन का एक अलमिया है। बट आजकल अगर मैं मर्द हज़रात की बात करूँ तो आप लोग भी बिल्कुल पीछे नहीं हो, आप लोग भी अपने आप को खूबसूरत दिखाना चाहते हो। सो आज बेसिकली जो हम अपने प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे चीज़ें, वो यही होगा कि हम डिफरेंट इवेंट्स का जो इनेकाद होता था पाकिस्तान के अंदर, हमारे शोबिज़ इंडस्ट्री, पाकिस्तान की फ़ैशन इंडस्ट्री की बात करें, माशाल्लाह बहुत बूस्ट पे थी और बहुत कुछ हमें जो है वो सीखने का मौका मिलता था। यानी कि बदलता ट्रेंड, चीज़ों को कैसे फ़ेस करना, कैसे कैरी करना। लेकिन एक चीज़ ये भी देखने में आई है, कोविड की अगर मैं बात करूं तो कोविड के बाद हमारी पाकिस्तानी जो फैशन इंडस्ट्री है, शोबिज़ इंडस्ट्री है, बहुत ज़्यादा कोलैप्स होते हुए हमें दिखाई दी है। वजह क्या हो सकती है? क्योंकि देखिए, जब इन इवेंट्स की बात करते हैं, मोस्टली ये इवेंट्स स्पॉन्सरशिप पे होते हैं, लोग स्पॉन्सर करते हैं
हैं तो इस इवेंट को एक अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड हम कर सकते हैं। बट जब स्पॉन्सरशिप नहीं होती, एक ऑर्गेनाइज़र बेचारा कितना खुद से लगाएगा, या जो उसके साथ पार्टिसिपेंट हैं जो वहाँ पे शिरकत कर रहे हैं शो के अंदर, वो कितना उसको स्पॉन्सर कर सकते हैं, या जेब से आप लोग ये चीज़ें लगा सकते हैं। मुश्किल हो जाता है। लेकिन एक चीज़ मुझे क्योंकि मेरा जो, अगर मैं अपनी बात करूँ, अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करूँ, पहली बात जैसे मैंने पहले कहा था कि आज बहुत सारी मैं आप लोगों के साथ बातें करूँगी, तो सबसे पहला काम आप लोगों को नहीं घबराना नहीं है, क्योंकि बहुत ही इंटरेस्टिंग बातें आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। क्योंकि जो आज का हमारा टॉपिक यानी इवेंट्स की हम बात करें, फेस्टिवल्स की बात करें, हम सबका एक्सपीरियंस होता है, तजुर्बा होता है। सो मेरी अगर लाइफ की मैं बात करूँ, जो मेरा करियर का आगाज़ हुआ इस मीडिया फील्ड में आने का, शोबिज़ में आने का, सो वो भी एक इसी फेस्टिवल यानी कि एक फैशन शो से आगाज़ हुआ था। अच्छा, बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करना चाहूँगी, ताकि आप लोग भी ये एक जो मिसकॉन्सेप्ट हमारे माइंड में है ना, वो क्लियर हो जाए। मैं अगर देखूँ, मेरे वालिद साहब चाहते थे मैं वकील बनूँ। अच्छा, मेरी स्टडी भी लॉ के हवाले से थी, मैं पढ़ रही थी। फ़ैशन का मुझे थोड़ा इतना मतलब बिल्कुल आइडिया नहीं था, आप ये कह सकते हैं। सो मुझे अब शौक़ था मीडिया में आने का, शोबिज़ में आने का, एंकर बनने का, होस्ट बनने का मुझे बहुत ज़्यादा जुनून था। कॉन्फिडेंस भी था, क्योंकि बचपन से मैं स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ में स्पीचेस किया करती थी। ये माइक, ये कैमरा, डाइज और ऑडियंस फेस करना, ये मेरे लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। ये बचपन से ही एक ना कॉन्फिडेंस मेरे अंदर था। सो जब मुझे ये मौका मिला, एक अपॉर्चुनिटी मिली कि मैं एक होस्ट बन सकती हूँ और एक शो को होस्ट करने का मुझे कहा गया। अच्छा नाज़रीन, उस शो के, ये फ़ैशन शो की ही मैं बात कर रही हूँ कि जब मैं शो में गई, या मुझे फ़ैशन पे आपने बात करनी है, जैसे अगर मैं आज के इस प्रोग्राम की बात करूँ, सो जो हमारा प्रोग्राम है वो अगर फ़ैशन इंडस्ट्री से है, तो यकीनन मुझे इसी से हवाले आप लोगों को चीज़ें बतानी चाहिए। बट ये तो नहीं, फ़ैशन शो का अगर हम बात करें तो इसमें मैं सियासत की बात करना शुरू कर दूँ तो डेफिनेटली खासा मुश्किल हो जाएगा। सो बाद में ये करना चाह रही हूँ, जो मेरा एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ, कि फ़ैशन शो था और ओके फ़ाइन, जैसे तैसे करके ख़ुद को कैरी कर लिया मैंने। बट अब फ़ैशन के हवाले से मेरे बोलना क्या है, यकीन जाने मुझे बिल्कुल नहीं पता था, और मैं एक टॉम बॉय की तरह रहती थी। बट कॉन्फिडेंस था, तो लोगों से इधर उधर की चिट चैट कर ली मैंने, वक्त गुजार लिया। अच्छा, हो सकता है कि मैं अपनी फील्ड को आगे ना बढ़ाती, क्योंकि फ़ैशन इंडस्ट्री की खासकर मैं आपको जो एक सच्चाई हकीकत है वो आप लोगों के सामने रख रही हूँ, क्योंकि मेरा एक्सपीरियंस रहा है, मैंने ज़ीरो से स्टार्ट किया, तो ये सारी चीज़ें मैंने देखी है। आपको इस इंडस्ट्री में बूस्ट करने वाले भी बहुत मिलेंगे, आपको मतलब अप्रिशिएट करने वाले, मोटिवेट करने वाले बहुत मिलेंगे, और वहीं पे लेग पुलिंग करने वाले, आपको डिग्रेड करने वाले, आपको डाउन करने वाले भी बहुत ज़्यादा मिलते हैं। सो मेरा एक्सपीरियंस जो आप लोगों के साथ शेयर कर रही थी कि इवेंट हो गया, जो लोग जानते थे कि महविश का फ़र्स्ट एक्सपीरियंस है, भाई उसको फ़ैशन का नहीं पता, स्टडी उसकी कुछ और है, लेकिन वो इस शोबे में आना चाहती है। सो वहाँ लोगों ने मुझे अप्रिशिएट भी किया माशाल्लाह से, और मैं उनकी शुक्रगुजार भी हूँ, मेरा हौसला उन्होंने बढ़ाया। वहीं पे मुझे कुछ लोगों ने थोड़ा सा डाउन किया, मैं तुम अच्छी होस्ट नहीं हो। भाई मैं पहला मेरा इवेंट है, फैशन का इवेंट है, इस इंडस्ट्री की हम बात करें, मिलजुल कर जब न्यू टैलेंट को हम चांस नहीं देते तो प्रॉब्लम आती है। सो वहाँ से फिर मैंने जनाब ठान ली कि कुछ भी हो जाए महविश, अब तो तुम्हें इस इंडस्ट्री में आना है और अपना आप जो है वो मनवाना है, तुम्हें एक होस्ट बनना है और अच्छी होस्ट बनना है। सो बहुत लोगों ने मेरा साथ दिया माशाल्लाह से, बहुत अच्छे तरीके से मुझे गाइड किया। बट जो मुझे थोड़ा अफसोस हुआ, या जिस चीज़ को मैंने फेस किया, जो आप लोगों के साथ में ज़रूर डिस्कस कर रही हूँ, आप जब इस फैशन इंडस्ट्री में आए, शोबिज़ इंडस्ट्री में आए, या हम किसी भी फील्ड की बात करते हैं ना, नाज़रीन अप्स डाउन बहुत ज़्यादा होते हैं। करना उसमें क्या है कि आपने जो है ना वो डटे रहना, साबित कदम रहना है कि कुछ भी हो जाए मैंने पीछे नहीं हटना, मैंने ठान ली है और मैंने कर गुजरना है। बस मेरा शौक़ है, पैशन है, और इसमें मैंने कामयाब होना है। सो देखिएगा कि आप किस तरह से जो है वो तरक्की की जानिब बढ़ते हैं और कामयाब होते हैं। सो ये कुछ नहीं बल्कि बहुत ही तल्ख़ हकीकतें हमें इस इंडस्ट्री में दिखाई देती है। सो मैं जब मॉडल्स को देखती हूँ नाज़रीन, आजकल पाकिस्तान इंडस्ट्री में देखें, जैसे मैंने कहा कि कोविड के बाद बहुत डाउन हो चुकी हैं, क्योंकि स्पॉन्सरशिप नहीं है, इवेंट उस तरह नहीं हो रहे। जो हमारी प्रोफेशनल मॉडल्स थी, जो हमारे अच्छे ब्रांड्स थे, जो अच्छे डिज़ाइनर्स थे, उनका फुकदान हो गया। जो अच्छे इवेंट ऑर्गेनाइजर्स थे, उनका फुकदान हो चुका है। या तो उन्होंने कोई बिज़नेस स्टार्ट कर लिए, या वो, अगर मैं इस्लामाबाद की बात करती हूँ,
تو وہ یہاں سے جو ہے وہ موو کر چکے ہیں، یعنی کہ اسلام آباد انڈسٹری سے وہ موو کر چکے ہیں، لاہور یا کراچی کی جانب وہ موو کر چکے ہیں. سو ان چیزوں کو ہم نے کیسے دوبارہ پیک پہ لانا ہے تاکہ اپنی جو پاکستان کی انڈسٹری کی بات کریں یا اسلام آباد کی انڈسٹری کی بات کریں جہاں سے ماشاءاللہ بہت زیادہ ٹیلنٹ آپ دیکھیں تو اسلام آباد کی میں بات کر رہی ہوں، بہت زیادہ ٹیلنٹ آگے گیا ہے، جس میں لاہور کی بات کریں وہاں پہ کام کرے، کراچی کی بات کریں وہاں پہ کام کرے، اور ماشاءاللہ نامور اداکار جو ہیں، ماڈل جو ہیں وہ ہمارے سامنے آتے ہیں. سو بعد میں یہاں ماڈلز کی کرنا چاہ رہی تھی کہ ماڈلز کو بھی ذرا سوچنا چاہیے کہ ہر کام کے لیے دیکھیں، اگر اینکرز کی بات کرتے ہیں، نیوز کاسٹرز کی بات کرتے ہیں، ایک جو فائنانس میں جاب کر رہے ہیں اس کی بات کرتے ہیں، ایک پروڈیوسر کی بات کرتے ہیں، ایون یہاں میری جو ٹیم کیمرہ مین جو کیمرہ ورک کر رہے ہیں ان کی بات کرتے ہیں. ہر انسان کے اندر ایک ٹیلنٹ ہوتا ہے، سو اسے صرف اسی پہ فوکس کرنا چاہیے کہ میرے میں یہ ٹیلنٹ ہے تو میں نے صرف یہی کام کرنا ہے. بٹ یہاں میں ماڈلز کی بات کروں تو جناب ہوتا یہ ہے کہ مجھے دیکھنے میں آتا ہے ہر دوسرا بندہ یہاں پہ ماڈل بنا پڑا جو ہے وہ ہمیں دکھائی دیتا ہے. مرد کی بات یعنی میل حضرات کی بات کروں تو ماڈل بنے پڑے، کیونکہ وہ پے کر کے آتے ہیں. ایونٹ آرگنائزرز کو یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے، میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، اور یہ بہت ہی کانفیڈینشیل بات تھی جو میں آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں کہ بہت سارے ایسے ماڈلز میل یا فیمیل آپ کو ملیں گے جو کہ ایونٹ آرگنائزرز کو پے کرتے ہیں کہ ہمیں اس انڈسٹری میں آنا ہے. جب آپ ٹیلنٹ کو بوسٹ نہیں کرتے، ٹیلنٹ کو اپریشیٹ نہیں کرتے، ٹیلنٹ کو موٹیویٹ نہیں کرتے اور ان سفارشی چیزوں پہ آتے ہیں نا، تو بلیو می آپ نے کوئی بھی انڈسٹری ہو، کوئی بھی شعبہ ہو، وہ گھاٹے میں جاتا ہے. تو آج یہ جو اتنی ڈھیر ساری آپ لوگوں کے ساتھ باتیں کی ہے نا، یہ حقیقت تھی. تو اس حقیقت پہ اور بھی روشنی ڈالیں گے لیکن اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے گا. سچرا میں کہتے ہیں خوش آمدید. بریک پہ جانے سے پہلے آپ لوگوں نے میری ڈھیروں باتیں سنی اور یہ ایسی باتیں تھیں نا جو یقین جانے سچ تھی، حقیقت تھی اور تلخ حقیقتیں تھی. بات کی فیشن انڈسٹری کی. سو فیشن انڈسٹری پہ جو میں نے اتنی زیادہ باتیں آپ لوگوں کو بتائی، اب اس باتوں میں کتنی صداقت ہے، یہ واقعی ایسا ایکسپیرینس ہوتا ہے. یہ حقیقت بتانے کے لیے مہمان ہمیں جوائن کر چکے ہیں. ان کا تعارف کرواتے ہیں اس سے پہلے کہ آپ مزید میری باتیں سننا شروع ہو جائیں. ہمارے ساتھ جی ڈرامہ ایکٹر ہیں اور ایونٹ آرگنائزر ہیں سنیل آچر. السلام علیکم سنیل. السلام علیکم. کیسے ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. دیر ہے درست ہے، تھوڑا لیٹ ہو گیا بٹ اٹس اوکے. تھینک یو سو مچ. ناظرین ان کے ساتھ اگلی ہماری مہمان، آپ بھی ڈرامہ ایکٹر ہیں، ایونٹ آرگنائزر ہیں، ماڈل ہیں اور ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کام اس انڈسٹری کے لیے کر رہی ہے. لیکن پھر بھی ہمیں کہیں نہ کہیں انڈسٹری کم دھیمی مدھم ہوتی دکھائی دے رہی ہے. کیوں؟ یہ ہم ان سے جانیں گے. ہمارے ساتھ ہیں جینیفر پری. السلام علیکم. وعلیکم کیسی ہو السلام. جینی؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک ٹھاک ہیں. آفٹر لانگ ٹائم ہم مل رہے، بہت عرصے بعد، ایک لمبا گیپ ہے نا. ایسا ہی ہے. ایسا ایگزیکٹلی. اچھا ناظرین، یہ دو لوگ ہمارے ساتھ موجود ہیں جو اس فیشن انڈسٹری سے ریلیٹ کرتے ہیں، ایونٹ سے ریلیٹ کرتے ہیں، ایونٹ آرگنائز کرواتے ہیں. سو آج ان سے ہم بات کریں گے. لیکن اگر آپ لوگوں کے مائنڈ میں کوئی بات ہو، کوئی سوال ہو، ان سے پوچھنا چاہتے ہو تو ڈیفینیٹلی لائیو کال کیجیے گا. کرنا کیا ہے، سمپل موبائل اٹھانا ہے، نمبر اسکرین پہ موجود ہے، ڈائل کرنا اور کال ملا دینی اور بات کرنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں اوورسیز کی تو ڈیفینیٹلی آپ لوگ بھی ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہے. جی سنیل، آپ سے آغاز کرتی ہوں. پاکستان انڈسٹری کی بات کریں، فیشن انڈسٹری کی اور ایونٹس کی بات کریں تو کووڈ سے پہلے میں چاہتی ہوں تھوڑی سی ہم روشنی ڈال دیں کہ ماشاءاللہ سے بہت بوسٹ پہ تھی ہماری انڈسٹری. آپ خود ایونٹ آرگنائز کرواتے ہیں، لوگوں کا بھیڑ والا، لوگوں کا رش اتنا دھڑا دھڑ ملتا تھا کہ وہ کہ ہاؤس فل. بالکل بالکل وہ چیزیں ہوتی تھی. سو یہ کیسے سوچا کہ میں ایونٹ آرگنائزنگ کی طرف آؤں، کیونکہ آپ خود بھی ڈرامہ ایکٹر ہیں اور پروڈیوس بھی کرتے ہیں ڈراماز. سو یہ ایونٹ کا خیال کیسے آیا؟ کیونکہ بہت انٹرسٹنگ چیز ہوتی ہے یہ، خاص کر فیشن یہ شو کی میں بات کروں کیونکہ میرا تو ایکسپیرینس ہے اس میں. دیکھیں اس میں زیادہ جو مین موٹیو ہے وہ فائنینشیل اس میں بینیفٹ ہے. اچھا، جب آپ ایونٹ آرگنائز کرتے ہیں، اچھا اسپانسر لگ جائے تو یہ فائنینشیل. ویسے بڑی پتے کی بات بتائیے.
میں اپنے پروڈیوسر سے بات کرتی ہوں ایک ایونٹ ہم بھی آرگنائز کرواتے ہیں. اتنا ایزی نہیں ہے لیکن کوئی نہیں, ہم آپ کا سپورٹ لے لیں گے. جی بالکل, میں ہمارا تجربہ نہیں ہے, ہم بولنے میں مہارت رکھتے ہیں اور باقی چیزوں کو آرگنائز کرنے میں, لیکن آپ جو ہیں آپ ہمیں تھوڑا سا گائیڈ کر دیجیے گا. جی جی, ویسے اگر دیکھا جائے تو دنیا میں کوئی کام بھی آسان نہیں ہے. اگر ہم یہاں پہ بیٹھ کے بول رہے ہیں یہ بھی آسان نہیں. دیکھیں آپ کے ساتھ ہی ہم نے شروع کیا تھا. ہمارے جو کیمرے کے پیچھے جو ٹیم ہے, جو میرے پروڈیوسر, جو پوری ٹیم جو کیمرہ ورک کر رہی ہے, یہ بھی آسان نہیں, کچھ بھی آسان نہیں ہے ناظرین, آسان بنانا پڑتا ہے. آپ کے بغیر فیشن شو بھی نہیں ہو سکتا, ایک ہوسٹ کی ضرورت تو اس میں لازمی ہوتی ہے. اچھا, اس میں ہوسٹ کی جب آپ نے بات کی نا سنی, میں دیکھتی ہوں اب یہ تو آپ جب اس ایونٹ میں آئے, آرگنائزنگ کی طرف آئے, آپ کو اندازہ ہو گیا, لیکن ہوسٹ کی جب آپ نے بات کی نا, لوگ کہتے ہیں اناؤنس ہی کر رہے ہیں نا, کسی کو بھی کھڑا کر دو. نہیں ایسے نہیں ہوتا. آپ نے پورے لائیو کراؤڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک گرپ ہونی چاہیے. اب جیسے آپ کے آنے سے پہلے میں نے شو کو سنبھال کے رکھا. سنبھال کے رکھنا, یہی ساری بات ہوتی ہے. کراؤڈ کو اٹھنے نہیں دینا, اینڈ تک کراؤڈ کو کیسے باندھ کے رکھنا ہے, مین جو گیسٹ آئے ہیں ان کا ویلکم کیسے کرنا ہے. مطلب ایک بندے نے لاکھوں روپے دیے ہیں, اسپانسر جو آیا ہے اس کو پروٹوکول دیے کے ساتھ, دھڑلے کے ساتھ, پروٹوکول کے ساتھ ویلکم کرنا. ہوسٹ کا کام ہے وہ, پھر اگر ہوسٹ ماٹھا سا ویلکم کرے گا تو پھر تو. لیکن دیکھیں یہ بات میں نے درست کہی ہے کہ لوگ کہتے ہیں کہ اناؤنسمنٹ ہی کرنی ہے یار, کسی کو بھی کھڑا کر دیں گے, کر دے گی. یہ چیزیں دیکھنے میں مل رہی ہیں. پراپر ہوسٹ جو ہوتا ہے اس کے بغیر تو نہیں ہو سکتا. یہ نہیں ہو سکتا, اسی سوچ کو ہم نے بدلنا ہے. جینیفر آپ کی طرف آتے ہیں, آپ اس فیلڈ میں کیسے آ گئی؟ کوئی اور شوق نہیں تھا؟ نہیں, میرا یہی شوق تھا, بچپن سے شوق تھا. کیا بات ہے. اچھا, تو گھر والوں کی سپورٹ تھی, گھر والوں کو لگتا تھا کی سپورٹ تھی مجھے. ہاں, تو کیا فرسٹ ایکسپیرینس کیا تھا اور کیسے چانس ملا یا کوئی اپرچونٹی ملی؟ سو بس ایک ARY کا آڈیشن تھا, میں وہاں پر گئی. اچھا, تو یہ کہ بس. کس چیز کا آڈیشن؟ ڈرامہ کا. ٹھیک ہے, تو کیا کریکٹر دیا؟ سناٹا کا آڈیشن تھا. اچھا, ARY پہ کیا کریکٹر دیا تھا انہوں نے آڈیشن کے وقت؟ کریکٹر میرا یہی تھا, صبح قمر کی فرینڈ کا. اچھا, تو کیا کھڑوس سی فرینڈ یا چلبلی سی فرینڈ؟ دونوں. تو آسانی سے کر لیا تھا؟ آسانی سے کر لیا تھا. گریٹ. اچھا, جب آپ کا فرسٹ ڈرامہ یا فرسٹ جب آپ اس فیلڈ میں آئی, لوگوں کا ریئیکشن کیا دیکھنے کو ملا؟ کیونکہ مجھے اگر خواتین کی بات کروں نا, ہمارے لوگ ٹی وی پہ تو بڑا دیکھتے ہیں یا پھر لائیو مل جائے تو بڑا سپورٹ کرتے ہیں, بٹ اگر بات کی جائے اپنی جب فیملی کی, اپنی فیمیلز کی بات آتی ہے, تب اس فیلڈ کو بڑا وہ برا بھلا کہنا شروع کر دیتے ہیں. ایسا ہے. کیوں ہے یہ سب کچھ میں نے فیس کیا ہے. کیوں ہے سوال, کیوں ہے؟ بس میں یہ کہتی ہوں کہ ہماری نیو جنریشن کو جو ہے نا, معاشرے میں جو بھی ہر اس میں کرنا چاہیے کام. فیشن انڈسٹری ہے, چاہے وہ مطلب کوئی ٹیچنگ کا ہے, کچھ بھی, مطلب بڑھ چڑھ کے حصہ لینا چاہیے ہر کام میں. یہ کہ اپنے ٹیلنٹ کو چھپا کے نہ رکھیں, دبا کے گھر میں نہ رکھیں, اس کو نکلیں, باہر کی دنیا دیکھیں, خود کا ٹیلنٹ اس کو استعمال کریں. تو بس میرے اندر بھی وہ ایک تھا, ایک جوش تھا, ایک جذبہ تھا کہ میں نے نکلنا ہے, بس میں نے اپنے ٹیلنٹ کو یوز کرنا ہے. تو بس میں نکلی. تو یہ ہے کہ میں نے بہت کچھ فیس کیا ہے اسٹارٹ میں, لیکن یہ ہے کہ ابھی مجھے ایکسپیرینس ہو گیا ہے. اچھا, اب تجربہ ہو گیا. اچھا, آپ نے ماشاءاللہ کچھ سیریز میں, ڈراماز میں کام کیا ہے, اس حوالے سے ہمارے پاس آپ کے کچھ کلپس کا مونٹاج ہے, اس میں ایک سبق بھی جو ہے وہ دیا گیا ہے, جو کہ ہم نہیں بتائیں گے اسکرین پہ, ہم بھی دیکھتے ہیں اور ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں, اس کے بعد پھر اس حوالے سے ڈسکس کرتے ہیں. جی پلے کیجیے. ناظرین, یہ ایک مونٹاج آپ نے دیکھا. یہاں میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی, جب ہم ایک لفظ یوز کرتے ہیں کاش کا, یہ جو لفظ ہے یہ یوز کرنے سے پہلے, یعنی کہ پچھتاوے سے پہلے, اس ویڈیو میں جو آپ نے پیغام دیکھا وہ یہ کہ کسی پہ اندھا اعتماد, ٹرسٹ نہیں کرنا چاہیے. ماں باپ کے علاوہ کسی پہ بھی آپ بھروسہ نہیں کریں, کیونکہ ہم جذبات میں ایسے ہم بہہ جاتے ہیں. کسی پہ اتنا کوئی اگر 2 لفظ کی بات, 4 تو زیادہ میں نے بول دیا, 2 لفظ اگر کوئی ہم سے میٹھے یا پیار کے بول دیتا ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم یہ سب سے بڑا خیر خواہ ہمارا ہے, اور جو یہ کہے گا میں کرنے کو تیار ہوں. ایون یہ خواتین کی میں ناظرین بات کر رہی ہوں, میری جو بہن بیٹیاں ہمیں جو سن رہی ہیں, یہ میں اسپیشلی ان کو پیغام دینا چاہ رہی ہوں. عورت ہے, نازک ہے, پیار سے جب اس سے کوئی بات کرتا ہے تو وہ بہت سافٹ کارنر رکھتی ہے. سو وہ سمجھتی ہے کہ یہ میرا سب سے بڑا خیر خواہ ہے, تو وہ کچھ بھی کر جاتی. سو پلیز, یہ بہت زبردست میسیج تھا, اس میسیج پہ عمل کریں کہ کسی پہ آپ نے اس طرح ٹرسٹ نہیں کرنا. اپنی عزت آپ لوگوں نے خود محفوظ رکھنی ہے. جی جینیفر, بہت خوبصورت پیغام تھا ماشاءاللہ سے اس کے اندر.
انڈسٹری کی بات کرتی ہوں, ہماری فیشن انڈسٹری کی بات کریں, یہ جو ہیپننگ, یہ جو میسج آپ کا ہم نے ڈراماز میں دیکھا, یہ حقیقت بھی ہے اور یہ حقیقت ہمیں آئے دن دکھائی دیتی ہے. کیا آپ بھی تو اس فیلڈ میں کام کر رہی ہیں, میں بھی تو اس فیلڈ میں کام کر رہی ہوں, ہم جیسی اور بہت ساری خواتین اس فیلڈ میں کام کر رہی ہیں جو اپنی باؤنڈریز سیٹ کیے ہوئے ہیں, اپنے لمیٹیشنز کو کراس نہیں کرتی. سو یہ جو لڑکیاں جن کو ایسی سچویشن فیس کرنی پڑتی ہے, کیا ان میں اتنی عقل یا سوچ نہیں ہے یار کہ ہم کیا کرنے جا رہی ہیں؟ بس یہ جو ہے نا ایک ٹرسٹ, ہاں بس اگر اس کو ہم سمجھ لیں کہ ٹرسٹ ہر ایک پہ نہیں کرنا, نہیں کر سکتے یار, نہیں کر سکتے. خود کو لے کے چلیں باہر کام کریں لیکن ٹرسٹ کسی پہ نہ کریں. یس سنیل, اسی حوالے سے میں آپ سے بات کرتی ہوں. اب تو ایونٹ آرگنائزر ہیں آپ, نے تو ہر کسی کو ہائر کرنا, اس سے بات کرنا, ان سے میٹنگ کرنا, آپ کا تو ایکسپیرینس سب کے ساتھ ہوتا ہے. ماڈلز کی میں یہاں فیمیل کی بات کروں یا میل کی بات کروں, دونوں ہی جو ہے وہ ایک ہی کشتی کے مسافر ہیں, اور یہ دونوں کے ساتھ ہوتا ہے, نہ صرف فیمیل کے ساتھ بلکہ میل کے ساتھ بھی یہ ہیپننگز ہوتی ہیں کہ وہ ٹرسٹ کر لیتے ہیں, پھر ان کی چیزیں اس طرح سے ویڈیو آڈیو یا ان کی پکچرز وائرل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. سو یہ ہماری انڈسٹری میں یہ چیز اتنی کیوں ہے یار؟ مطلب اب دیکھیں, میں بھی تو اس فیلڈ میں کام کر رہی ہوں, بٹ ہم نے کام کو کام سمجھا, اس کو اپنے اوپر حاوی نہیں کیا. دیکھیں وہ انڈسٹری کے علاوہ ہمارے معاشرے میں مطلب باقی فیلڈز میں بھی بہت ساری لوگ کام کر رہے ہیں. اس طرح کے معاملات تو ساری جگہ پہ ہو رہے ہیں. ہماری انڈسٹری تھوڑا سا ہائی لائٹ اس لیے ہو جاتی ہے کیونکہ شو بز ہے, تو وہ سب کچھ سامنے آتا ہے, ہر کسی کے سامنے آ جاتا ہے. تو ہماری انڈسٹری میں یہ لوگوں کا خیال ہے کہ یہ بہت زیادہ ہوتا ہے, باقی جگہ بھی ہو رہا ہے, لیکن یہ انڈسٹری ذرا زیادہ ہائی لائٹ ہے. ایگزیکٹلی, اس پہ ہم آگے چل کے بھی بات کریں گے کہ کوئی بھی فیلڈ ہو, ہم نے اپنی لمیٹیشنز رکھنے, اپنی باؤنڈریز سیٹ کرنی, اس کو کراس نہیں کرنا, چاہے فیشن انڈسٹری ہو یا اور کوئی شعبہ ہو. مزید بھی بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ. ناظرین, سرچ پر ہمیں کہتے ہیں خوش آمدید. بات ہو رہی ہے ایسے ایونٹ کی جو ہم سب کو بڑا پسند ہوتا ہے, اور اسپیشلی اگر ینگسٹرز کی بات کروں, ہماری لڑکیوں کی, لڑکوں کی بات کروں, جب انہیں لگتا ہے کہیں ایسا فیشن شو, ایسا ایونٹ, ایسا فیسٹیول ہو رہا ہے, میوزک کنسرٹ کی بات کریں, ایسا کوئی فیسٹیول چل رہا ہے, تو بھگدڑ مچ جائے گی, اور کہیں سے بھی انہیں ٹکٹس چاہیے, کہیں سے بھی پاسز چاہیے, تو بس انہیں حاصل کرنے ہیں, کیونکہ وہاں انہیں شور شرابہ اور ششکا جو ہے وہ دیکھنے کو ملتا ہے. سنیل, ایسے جب ایونٹس کی بات کرتے ہیں, فیملی بہت کم دکھتی ہے مجھے, کیوں؟ زیادہ کپلز ہمیں دکھائی دیں گے, یا کچھ مرد حضرات جو ایجڈ ہوں گے تھوڑے, وہ ہمیں دکھائی دیں گے. فیملی بہت کم دکھتی ہے, وائی؟ دیکھیں معاشرے میں لوگ اپنے فیملی کے ساتھ آنا, مطلب ابھی تک اتنا زیادہ ایڈوانس لوگ نہیں ہوئے کہ اپنی مطلب فیملی کو اس طرح کے ایونٹ میں, یہ بھی کہہ سکتے ہیں ایڈوانس کے ساتھ, اگر ہم وہاں پہ ان کو ایسا انوائرمنٹ دیں, ماحول دیں, کیونکہ جیسے میرے بات کی, وہاں پہ کپل زیادہ ہوتا ہے, سو ان کے اپنے ششکے وہاں پہ چل رہے ہوتے ہیں, ریمپ پہ جس طرح کی ماڈل چل رہی ہوتی ہیں, جیسے کپڑے زیب تن کیے ہوئے, تو فیملی تھوڑا اوائڈ کریں گے نا اس چیز کا. نہیں, ماحول تو مطلب اس طرح سے ہوتا ہے, لوگ خود سے اوائڈ کرتے ہیں. کانسیپٹ بنا ہوا ہے اس طرح سے لوگوں کا, ماحول تو ٹھیک ہوتا ہے, مطلب نارمل آج کل وہ اتنا اچھا ہے. میں بیبیز انڈسٹری سے ہوں, یہاں آپ جھوٹ نہیں بول سکتے میرے ساتھ کہ میں نے ایسے شوز دیکھے ہیں یہاں اسلام آباد کے اندر, کہ جو مجھے لگ رہا تھا کہ یہ میں اسلام آباد میں شو دیکھ رہی ہوں یا کہ دبئی میں ہو رہا ہے, یا کسی میں مطلب سوچ ہی نہیں سکتی تھی کہ پاکستان کے اندر ایسا شو ہو رہا ہے. دیکھیں وہ پھر ان کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتا, ہم تو فیملی شو کا کام کرتے ہیں. ہم جو مطلب بات کریں کہ پاکستان کی فیشن انڈسٹری کی, سو ایک تو میرے خیال سے یہ وجہ ہے کہ فیملی انوائرمنٹ بہت کم ہوتا ہے. دوسرا یہ ہماری کچھ اپلیکیشنز آئی ہیں جن کے میں نام نہیں لوں گی, لوگوں کو پتہ ہے کون سے اپلیکیشن, یا انٹرٹینمنٹ کے اپلیکیشنز, جو ہم نے ایونٹس میں ان کو بلانا شروع کر دیا. لوگ جو واقعی مطلب آپ کے اسپانسرز تھے, انہوں نے اسپانسرشپ ختم کر دی, اوبویسلی انہی لوگوں کی وجہ سے. کیونکہ
इनका कोई बैकग्राउंड उस तरह से है नहीं, बस मतलब एक नाचना, फ़ोन गाना पे और सामने बस रख 15 के, सेकंड की वीडियो बना दी। और उसमें ना टैलेंट का पता है ना नहीं है, कुछ, या आप उनसे बात करो, उन्हें बात करना नहीं आता, बस पता। वाहियात होगा, इस तरह की हरकतें करेगा, या कोई मतलब साइको है, नॉर्मल बंदा है, तो उसका क्या उसने मतलब प्रमोट करना है किसी के ब्रांड को, किसी चीज़ को, शो में आके। फिर इनका सबसे बड़ा इशू ये है कि इनको तमीज़ नहीं है बात करने की। ओह अच्छा, हमारे तो ऐसे कुछ कोऑर्डिनेटर्स हैं, या आप बहुत अच्छे से जानते हैं, मैं नाम किसी का हाईलाइट नहीं कर रही क्योंकि मैं भी इसी इंडस्ट्री से हूँ। सो जिन्होंने कुछ इवेंट्स में ऐसी कोरियोग्राफी की जिसमें डांस का कुछ ऐसा उन्होंने सेगमेंट रख दिया, कुछ मॉडल्स की ऐसी उन्होंने एक्टिविटीज़ रख दी जो कि मतलब टू मच बहुत ऑकवर्ड्स थी। देखें, इन्हीं लोगों की वजह से थोड़ा सा बदनाम हो जाता है इंडस्ट्री। ओवरऑल देखें उतना ज़्यादा ख़राब नहीं है, कोई एक गंदी मछली होती है, फिर उसकी वजह से सारा काम जो है ना, हम सुन रहे हैं ना कि एक ही मछली पूरा तालाब गंदा करती है। यही बात सो ऐसे लोगों की वजह से ये इंडस्ट्री बदनाम हो रही है। अच्छा माशाल्लाह, आप इतने ज़बरदस्त इवेंट्स करवाते हैं, आपकी इवेंट्स की कुछ झलकियाँ हमारे पास है, खूबसूरत सा मोन्टाज तैयार किया हुआ है, वो देखते हैं, फिर उसमें हम बात करेंगे। प्ले कीजिए। फिर वेलकम बैक। ये आपने देखे कुछ झलके जो कि सुनील ने शोज़ करवाए थे। सुनील, जो मैंने आपका शो किया था वो फर्स्ट था? वो फर्स्ट शो था उस एज एन शो की पिक्चर्स ऑर्गेनाइजर। इसमें नहीं है ना? उस शो की मैंने भेजी थी वैसे। जबकि वो बहुत अच्छा शो बहुत था। अच्छा, देखिए बहुत सुनील ने अच्छा ये शो था। अच्छा नहीं किया, मैंने कहा लाइव में ये गिला करती हूँ कि उस शो के पिक्चर्स कहाँ। नहीं, मैंने यही बताना था लोगों को, हाँ। आपके साथ ही आगाज़ हुआ था आगाज एज एन हुआ था, और ऑर्गेनाइजर। वो इतना ज़बरदस्त माशाल्लाह से शो रहा था। नाज़रीन मैं बताऊँ, फर्स्ट शो था, फैमिली शो था, फैमिली शो था, फैमिली बहुत एग्जैक्टली families ने फैमिली बहुत शो। ज़्यादा। अच्छा सुनील, इसमें डिज़ाइनर्स तक अप्रोच कैसे होती है? देखें, डिज़ाइनर्स तो खुद अप्रोच कर लेते हैं अच्छा। ज़्यादातर, क्योंकि एवरीबॉडी वांट्स टू मतलब हाँ। शो केस देयर स्टाफ, तो उस वजह से डिज़ाइनर्स का इतना ज़्यादा इशू नहीं होता। अच्छा, उसमें जो आपके मेकओवर करने के लिए सैलून जो चाहिए होते हैं, ड्रेस डिज़ाइनर चाहिए होते हैं, ज्वेलरी वाले चाहिए, फिर आपको प्रॉपर इवेंट में कुछ और एक्टिविटीज़ होती हैं, उसके लिए स्पॉन्सरशिप चाहिए, तो ये सारी चीज़ें अब कैसे, आप इनके पास मीटिंग के लिए जाते हो या ये लोग खुद अप्रोच कर लेते हैं? देखें, ज़्यादातर लोग अब तो इस तरह से सिचुएशन है कि खुद ही लोग ऑफिस में आते हैं, ओके, मतलब यानी प्रोफाइल बन चुकी चुकी है। पीपल आर आस्किंग के नेक्स्ट शो कब है, अच्छा। वी वांट टू जॉइन, और इस तरह से। यार पिछले काफ़ी दिनों से हमें कोई ऐसा शो नहीं देखने को मिल रहा। मतलब हम ये समझें कि इस्लामाबाद की अगर मैं इंडस्ट्री की बात करूँ, लाहौर कराची में तो माशाल्लाह काफ़ी अच्छे इवेंट्स चल रहे हैं, लेकिन उस तरह वहाँ भी नहीं चल रहे जैसे पहले हुआ करते थे। बट अगर मैं पिंडी इस्लामाबाद की इंडस्ट्री की बात करूँ, यहाँ तो मुझे नहीं नज़र आ रहे शोज़। देखें, यहाँ पर हमने जो ये लास्ट शो किया है, बहुत मुश्किल के साथ एनओसी मिला हमें। अच्छा। 2 दफ़ा मैंने डेट पोस्टपोन की। नहीं, एनओसी क्यों नहीं दे रहे? पहले तो आसानी से आई थिंक मिल जाती थी। एनओसी इस वजह से नहीं दे रहे थे कि अनसर्टन गवर्नमेंट की जो सिचुएशन चल रही थी, राइट। कोई पता नहीं, वो हम एनओसी लेने जाते थे, वो कहते थे इस डेट को तो इमरान खान साहब आ रहे हैं, धरना हो रहा है, इस तरह से। अच्छा, इस वजह से तो ना सिर्फ ये आपकी हमारी फैशन इंडस्ट्री में, बल्कि अदर जो कॉर्पोरेट इवेंट्स थे या उन चीज़ों पे भी बहुत असर पड़ा था, बहुत पोस्टपोन हुए थे, और ये चीज़ें पोस्टपोन होते फिर ये वाला शो इमरान खान साहब आए थे, उसके 2 दिन बाद हमारा शो था। अच्छा। जिस दिन वो वहाँ से फैज़ाबाद से वापस उन्होंने धरना किया था, तो उससे 2 दिन बाद शो था, तो मैंने कहा आप एनओसी दे दें, सब कुछ कर दें, लेकिन नहीं दे रहे थे। जब उन्होंने कैंसिल किया, लास्ट डे तक एनओसी मिला। अच्छा। और वो भी हम चांस पे थे कि वो यहाँ आके स्टे करेंगे, क्या करेंगे, नोबडी न्यू कि क्या होगा। वो थैंकफुली तो वो क्या फिर डिस्पर्स उस हो तरह गए। से क्योंकि बहुत टाइम बाद आपने भी शो करवाया, और चूंकि पिंडी इस्लामाबाद की इंडस्ट्री में हमें ऐसा शो देखने को मिल भी नहीं रहा कि लोग थोड़ा सा एंटरटेन हो सके, और स्पेशली हमारे जो यूथ है वो एंटरटेन हो सके। सो रिस्पॉन्स अच्छा था? रिस्पांस अच्छा था, इंडस्ट्री का रिस्पांस अच्छा है, स्पॉन्सर्स का भी अच्छा था। वो कैंसिल होने की वजह से काफ़ी फाइनेंशियल लॉस हुआ, क्योंकि पहले वाले जो स्पॉन्सर्स हैं जेनिफर वो जैसे कमाते थे ना पहले से, अच्छी फाइनेंशियल चीज़ें थे, वो कम हो गए। अच्छा, एज अ मॉडल आपने काफ़ी शूट्स किए, काफ़ी काम किया, उसमें कैसे एक्सपीरियंस रहा? क्योंकि अगर मुझसे कोई पूछे, मैं कहूँगी भी मैं तो अपनी मर्ज़ी के अलावा किसी का सूट नहीं पहन सकती, अपनी मर्ज़ी के अलावा मैं मेकओवर नहीं कर सकती। तो एक मॉडल के लिए कितना मुश्किल होता है यार? मुश्किल तो होता है, लेकिन ये कि ये मेकअप आर्टिस्ट का काम होता है कि वो किस तरह, मतलब मेरी मेकअप आर्टिस्ट सुन रही है ना, वो किस तरह उनको कैसे आपको बनाते हैं, खूबसूरत dress के बनाती है। साथ, बिल्कुल। हाँ। तो ये कि मेरा अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, जो भी मैंने काम किया अच्छा एक्सपीरियंस रहा है मेरा। अच्छा, आगे आगे क्या क्या सोचा है?
کیونکہ کچھ لوگ ایسے, میں یہ حقیقت بات کری کیونکہ سنیل جانتا ہے کہ میرا اس انڈسٹری میں بہت زبردست ایکسپیرینس ہے اور بہت لوگوں کو جانتی ہوں جو آئے اور ہوا ہو گئے. سو آپ سے میں جاننا چاہوں گی کہ آگے کا کیا پلان ہے, اسی انڈسٹری میں خود کو آگے بڑھائیں گی یا کوئی اور پلاننگ کر رکھی ہے آپ نے؟ نہیں, اسی میں آگے خود کو بڑھانا ہے اور ساتھ ایک چھوٹا بزنس بھی کوئی کرنا ہے اپنا چھوٹا موٹا. اچھا, میرے گھر والے بھی یہ کہتے ہیں میڈیا میں جاؤ, کام کرو, ہوسٹنگ کرو, پروگرام کرو, ایونٹس کرو, لیکن کوئی اپنا بزنس بھی شروع کر لو. لیکن میں اتنی کام شروع نہیں کر پا رہی. نہیں, ابھی میں نے اسٹارٹ کرنا ہے انشاءاللہ. اگر نیکسٹ شو پہ آپ کے آئے نا تو بتاؤں گی, پھر ڈسکس کروں گی انشاءاللہ. ہماری وہ خواتین, وہ بہنیں یا بچیاں, لڑکیاں جو شوبز انڈسٹری میں, فیشن انڈسٹری میں آنا چاہتی ہیں, ان کو کیا پیغام دیں گی؟ ان کو یہی پیغام دوں گی کہ ایک بس یہ ہے کہ شو کی حد تک رکھیں اس کو, سر پہ نہ سوار کریں. سر پہ سوار نہ کریں. یس ایگزیکٹلی. جی سنیل, میں چاہوں کہ آپ ہمارے جو کہ ماڈلز کو بھی پیغام دیں اور جو ایونٹ آرگنائزرز ہیں ان کو بھی پیغام دیں کہ ہم نے ہمارے پاکستان انڈسٹری کو بوسٹ کرنا ہے. جیسے ہم باقی ویسٹ کی انڈسٹریز کو ہم ایگزامپلس کے طور پہ کوٹ کرتے ہیں, تو وائی ناٹ ہم اپنی انڈسٹری کو ایسے بوسٹ کریں؟ جی, ماڈلز کے لیے یہ ہے کہ آپ اگر کسی کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو اس کا پہلے بیک گراؤنڈ دیکھ لیں, وہ کتنا کام کیا ہے, کیا کیا ہے, بیکاز بہت زیادہ فیک لوگ ہیں جنہوں نے انڈسٹری کو بدنام کیا ہوا ہے. تو آپ پروفائل چیک کریں, پڑھے لکھے ہوتے ہیں سارے, دیکھ لیتے ہیں کسی نے کتنا کام کیا ہوا ہے تو اور کس کے ساتھ ہمیں کام کرنا چاہیے. کچھ تھوڑا لوگوں سے بھی پوچھ لیں, یہ اسٹوری لوگوں سے پوچھ لیں اس بندے کی ریپوٹیشن کیسی ہے, کتنا کام کیا, تھوڑا سا وہ اپنا ہوم ورک کیا کریں. یس ایگزیکٹلی. بہت شکریہ سنیل آپ کا, جینیفر آپ کا, آپ نے ہمیں لیٹ وقت دیا لیکن دے دیا. تھینک یو سو مچ. تھینک یو فار انوائٹنگ. ناظرین, یقیناً ہم پاکستان کی فیشن انڈسٹری کی بات کرتے ہیں, ابھی بھی بہت ساری پرابلمز ہیں, سب نے مل جل کر ان پرابلمس کو حل کرنا ہے تاکہ ہم پھر ویسٹ کی انڈسٹری کو نہ دیکھیں, اپنے پاکستان کی انڈسٹری کو دیکھو, اس کو بوسٹ کریں, اچھے اچھے ڈراماز, اچھے اچھے موویز, اچھے اچھے فیشن شو آرگنائز کروائیں اور اس انڈسٹری کو کامیاب بنائیں. ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے. میں ایسے لوگوں کو جانتی ہوں جو اس انڈسٹری میں آنا چاہتے ہیں لیکن ان کو ایک ٹریک نہیں مل رہا, اپرچونٹی نہیں مل رہی, ان کو ایک پلیٹ فارم نہیں مل رہا. سو ایسے لوگوں کو جو ٹیلنٹڈ ہے انہیں پلیٹ فارم مہیا کریں تاکہ وہ اپنا اور اس ملک کا, اس انڈسٹری کا نام روشن کریں. بریک کی جانب بڑھنے, بریک کے بعد کچھ اور مہمان ہمیں جوائن کریں گے جن سے کریں گے اور چٹپٹی باتیں. اس کے لیے کیا کرنا ہوگا, آپ کو ہمارے ساتھ رہنا ہوگا. سو ملتے ہیں ایک بریک کے بعد, دیکھتے رہیں سچ سویرا. پہلے آپ سے ہم نے بات کی فیشن انڈسٹری کی, آپ کو کچھ بتایا کہ کیسے خود کو گروم کر سکتے ہیں, یا پاکستان کی فیشن انڈسٹری اس وقت کہاں جا رہی ہے, کتنا بوسٹ کر رہی ہے, کتنا ڈاؤن ہو رہی ہے, اس پہ ہم نے بات کی. اب ہم بات کرتے ہیں, اچھا یہ جو ابھی ہمارا سیگمنٹ شروع ہو رہا ہے اس کا کنیکشن بھی آپ ہماری انڈسٹری کے ساتھ کر سکتے ہیں, کیونکہ جب بھی کوئی شوز وغیرہ ہوتے ہیں, کوئی ایونٹ ہوتا ہے یا کوئی شوٹ ہوتا ہے اس انڈسٹری سے ریلیٹڈ, تو اس میں یہ جو ابھی میں بات کرنے لگی ہوں نا, یہ لوگ بہت اہم رول پلے کرتے ہیں. ان کے بغیر ہم شو کروا ہی نہیں سکتے, ان کے بغیر یہ شو ہو ہی نہیں سکتا. بات کی جا رہی ہے فوٹوگرافی کی. ایک فوٹوگرافر کا ہونا بہت ہی زیادہ ضروری ہے. اگر وہ نہیں ہوگا, ہم کیسے جو ہے اس میموری کو اپنے وہ سمیٹ کے رکھیں گے یا کیپچر کریں گے جب یہ لوگ نہیں ہوں گے. اگر میں شو کی بات کروں, میں یہاں پہ بیٹھی ہوں, آپ لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, کن کا کام ہے؟ یہاں پہ میری پوری جو کیمرہ ورک کری پوری ٹیم یہاں پہ موجود ہے. جب تک یہ کیمراز نہیں ہوں گے ہم آپ کے سامنے نہیں آئیں گے. تو جب تک ان لوگوں کے کیمراز نہیں آئیں گے ہم خوبصورت نہیں لگیں گے, ہماری وہ میموری سٹور نہیں ہوگی جو ہم اپنے آنے والے وقتوں میں اپنے بچوں کو دکھا سکیں کہ کسی زمانے میں دیکھو ایسی بھی ہوا کرتی تھی, ایک خوبصورت سی چنچل سی ماڈل ہوا کرتی تھی, ریمپ پہ واک کیا کرتی تھی, یا فلاں جگہ میں گھومنے گئی, دیکھو کتنی خوبصورت جگہ تھی, تو وہاں ہم نے پکچرز لی. اور یہ مطلب اس طرح کی جو
खूबसूरत सी यादें होती हैं उनको स्टोर करना, उनको कैप्चर करके रखना, इन लोगों की इसमें बहुत अहम जिम्मेदारी आती है। अच्छा, ये तो होगी मेमोरीज़ की बात, ये तो होगी इंडस्ट्री की बात, ये तो हमारे जो दीगर अपने इवेंट्स होते हैं, शादी ब्याह के जो मौके होते हैं उसकी जब हम बात करें तो ये तो वो चीज़ें हो गई। अच्छा, इसके अलावा अगर मैं बात करूँ, वैसे कुछ लोग जो एक नेचर को, खूबसूरती को कैप्चर करने का शौक़ रखते हैं, जो हमारे आज के दोनों गेस्ट में मैंने देखा है माशाल्लाह से इनका जो काम और इतनी खूबसूरत इनके जो क्लिक्स होते हैं, बंदा कहता है कि बस मैं उसको देखता ही रहूं। मैंने जो हमारे आज के गेस्ट में से एक का मैंने जो क्लिक देखा जहाज़ का, उड़ते हुए जहाज़ का, यानी कि जो हमारी 23 मार्च की परेड होती है या अदर दीगर जो चीज़ें चल रही होती हैं, कि अब आप घर में बैठी हुई है तो आपको ये कैसे सोच आई होगी कि मैं आसमान में उड़ते हुए परिंदे को कैप्चर कर लूँ। सो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, आज हम इनसे जानेंगे। अच्छा, इसमें आज जो मैं एक और चीज़ पे फोकस करूँगी वो ये करूँगी, कहा जाता है कि कैमरा वर्क की बात करें, चाहे वो फोटोग्राफी की बात करें या अदर वीडियोग्राफी की हम उसकी बात करते हैं, कि ये मर्द हजरात का काम है, ये तो ख़वातीन का है ही नहीं, ये तो बड़ा मुश्किल काम है, टफ़ है, इसमें तो धक्कम धक्की हो सकती है, देर सवेर हो सकती है, तो ख़वातीन तो कैमरा वर्क नहीं कर सकती, ये तो कैमरा मैन ही हो सकता है, कैमरा वुमेन नहीं हो सकती है। सो ये कॉन्सेप्ट क्यों है, या इसको हम कैसे ख़त्म कर सकते हैं, या इसमें अगर जो एक मिसकंसेप्शन आ रही है उसको कैसे हम ख़त्म कर सकते हैं, क्लियर कर सकते हैं, इस पे बात करूँगी क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मैंने ऐसी ख़वातीन देखी, बल्कि आज जो हमारी गेस्ट है वो भी दोनों लेडीज़ हैं और माशाल्लाह उनके काम की जो मैंने बात की ना, कि वो घर बैठते हुए देखते हैं, अच्छा आसमान को हम कैप्चर करते हैं, तो ये एक टैलेंट होता है कि आपको एक फटक से सोच आती है। जल्दी से मेहमानों का तारुफ करवाती हूँ। आज की पहली हमारी मेहमान हमारे साथ मौजूद है, माशाल्लाह से नेशनल फोटोग्राफर है जी, हिना खावर साहब। अस्सलाम वालेकुम हिना, कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच वक्त देने का। थैंक यू सो मच। नाज़रीन, उनके साथ अगली हमारी जो मेहमान तशरीफ़ फरमा है, ये जो मैंने आसमान पे उड़ते हुए परिंदे को कैप्चर करने की बात की ना, ये जहाज़ को, वो इन्हीं के कारनामे। आप भी नेशनल फोटोग्राफर है मासूमा ज़ुबैरी। अस्सलाम वालेकुम मासूमा, क्या हाल है आपके? मैं बिल्कुल ठीक, आप सुनाए कैसी हैं? बहुत लंबे अरसे बाद हम मिले हैं ना। जी जी, बहुत ही लंबा, एक होता है ना थोड़ा सा लंबा, एक होता है बहुत लंबा अरसा। हाँ जी, थोड़ी सी वो बीच में मसरूफियत, ये एग्जैक्टली मसरूफियात हो जाती है। नाज़रीन, इन हमारी आज दोनों टैलेंटेड ख़वातीन से अगर आप कुछ पूछना चाहते हो, कोई टिप लेना चाहते हो कि अगर आपके पास छोटा मोटा कैमरा है, मोबाइल तो सबके पास ही होते हैं, लेकिन मोबाइल से पिक्चर्स बनाना भी एक आर्ट है जो कि हमें उतना नहीं पता जितना इन लोगों को पता है। सो अगर आप इससे रिलेवेंट कुछ सवाल करना चाहते हो तो बिलाझिझक कॉल कर सकते हैं, नंबर आपकी स्क्रीन पर मौजूद है। हिना, आपसे शुरू करती हूँ। पहले मैं ये जानना चाहूँगी कि आप इस फील्ड में आए कैसे, क्योंकि कहते हैं ये तो मर्दों की है, यानी जहाँ भी देखो हमें कैमरामैन चाहिए, ऐसा ही है। ये नहीं कहते कि हमें कैमरा वुमेन चाहिए, ऐसा ही है, ये कैमरा मैन का एक टैग है। तो आप इस फील्ड में कैसे आ गए? अच्छा, एक्चुअली देखें, होता ये है कि इसमें बहुत से फैक्टर्स आ जाते हैं। एक तो ये कि आपका जो फैमिली सपोर्ट होता है वो बहुत ज़रूरी होता है, बिकॉज वो तो हर फील्ड में ज़रूरी। ऐसा ही है, बिकॉज मेरे जो ग्रैंडफादर हैं वो फोटोग्राफी में बहुत उनका इंटरेस्ट था, वो पहले से, लेकिन उनका हर लेटेस्ट कैमरा वो जब आता था तो वो लेते थे। तो आई थिंक वो जीन्स में होता है, तो मुझे बहुत ज़्यादा इसमें इंटरेस्ट था। अच्छा, तो ये वो चीज़ें अट्रैक्ट करती थी आपको बचपन से? एग्जैक्टली। आफ्टर मैट्रिक मेरे पेरेंट्स ने मुझे कहा कि स्कॉलरशिप आएगी तो हम आपको कैमरा लेकर देंगे। क्या बात है। तो बेसिकली मैंने उस टाइम से स्टार्ट किया ये काम, और अब काफ़ी टाइम हो गया, अब तो मेरा एमफिल भी कंप्लीट हो गया है, तो अब मैं कर रही हूँ। लेकिन ये कि बहुत ज़्यादा हर्डल्स थे बीच में, इवन फैमिली से भी काफ़ी लोग जो है वो मतलब उनको इशू था कि ये लड़कियों का काम नहीं है, और ये क्या कर रहे हैं, इतना पढ़ लिख कर ये क्या कर रही है, ये मतलब हमने ये वो माइंडसेट बना लिया, ये तो लड़कियों का काम नहीं है, ये क्या कर रही हो इतना पढ़ लिख कर, ठीक है इतना पढ़ लिया, मतलब हम समझते हैं कि जो पढ़ा लिखा नहीं है ये उसका काम है। ऐसा ही, इसमें भी कुछ टेक्निकल चीजें होती हैं, समझना जरूरी है, सिर्फ क्लिक्स तो नहीं करने आपने। कैमरा जो कि मतलब समझना हर किसी का काम नहीं है। अच्छा, ये शौक ना मुझे भी आया था, मैं ये अपनी स्टोरी बताऊंगी, लेकिन उससे पहले कहते हैं मासूमा से भी हम जान लें कि वो इस फील्ड में कैसे आ गई। मैं इस फील्ड में ऐसे आई कि एक तो जब एफएससी की बात और मैट्रिक की बात इन्होंने की, तो मैं भी अपना मैट्रिक का और थोड़ा सा एफएससी का एक्सपीरियंस बताती हूँ कि मैं बैठे बैठे वीडियोस बना लेती थी। अच्छा। और वो छोटे छोटे कैमराज आते थे तो उनसे पिक्चर्स खींच लेती थी। तो बस वो अम्मा अब्बा को थोड़ा सा हुआ कि इसका थोड़ा इंटरेस्ट है जर्नलिज्म की तरफ, तो इन्होंने मुझे फिर बैचलर्स कराया, फिर मास्टर्स करवाया। तो फैमिली सपोर्ट इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी जो कि होनी चाहिए। और हमेशा जब भी एक बच्चा किसी चीज़ में इंटरेस्ट दिखाता है, हमेशा मैं
माँ बाप, क्योंकि मैं एक एजुकेशनिस्ट भी हूँ, Yes. तो मैं जब काउंसलिंग करती हूँ माँ बाप की, तो मैं हमेशा कहती हूँ कि हमेशा बच्चे को वो चीज़ ऑप्ट करनी चाहिए जिसमें उसका इंटरेस्ट हो, True. क्योंकि अगर वो काम समझ कर करेगा तो वो नहीं कर पाएगा, कर सकता। लेकिन अगर वो पैशन समझ के करेगा तब वो अचीव अच्छा, कर मेरे पाएगा। अब्बे ने भी ये समझा, इसलिए उन्होंने कहा कि ये एंकर बनना चाहती है, इसको जाने दे, इससे पहले कि मैं अपनी चीजें इस पे थोपूं और ये वो कामयाब ना हो सके। सो ये बहुत जरूरी है। ये बहुत ज़रूरी है। हाँ। तो जब उन्होंने मुझ पे यकीन किया और मुझ पे उन्होंने भरोसा किया कि मैं अचीव कर सकती हूँ इस चीज़ पे, तो मुझे उन्होंने फील्ड ही वैसी दी कि मैं इसमें आके जाके एक्सेल करूँ। ग्रेट। तो फिर मैंने टीचिंग करना शुरू की, मैंने ए लेवल्स को पढ़ाया, और ए लेवल्स का तो जो है वो ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज के लेवल को टच करना होता है। स्टिल आई एम डूइंग इट। तो ये कि उसमें फोटोग्राफी को कुछ थोड़ा वो किया, सीखा, प्रोजेक्ट्स दिए बच्चों को, इंटर्नशिप्स ऑफर की। तो फिर उसके बाद अपने काम का सोचा कि अब तो खुद थोड़ा सा जो है वो करना चाहिए। तो फिर मेरी बहन ने इनिशिएट किया और उन्होंने मुझे बैकअप किया और उन्होंने मुझे कैमरा दिला के दिया, उन्होंने मुझे कहा कि यू नो व्हाई डोंट यू स्टार्ट योर ओन बिजनेस। अच्छा। और फिर उसके बाद फिर आगे जाके जो है वो चलती गई धक्के बहुत मिले, फिर उड़ना शुरू नुकसानात कर बहुत दिया और फिर हुए। उड़ती हुई चीजों को कैप्चर करना शुरू कर दिया। इट्स रियली ग्रेट। ये ना, क्या स्टार्टिंग में क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी? प्रॉब्लम्स यही थी कि लाइक कुछ लोगों को इशू था कि मैं इस फील्ड में क्यों हूँ, और बेसिकली मेरा अभी थीसिस भी इसी में था कि फीमेल फोटोग्राफर्स के जो प्रॉब्लम्स हैं एमफिल का, तो उसमें यही थी कि एक तो कुछ वैसे मैंने आज तक कोई मतलब जेंडर बेस्ड इश्यूज प्रॉब्लम तो मैंने इस फील्ड में नहीं देखी, लेकिन ये था कि ट्रैवलिंग इश्यूज ठीक है होती हैं लड़कियों को, काफ़ी लड़कियाँ रात को नहीं अलाउड नहीं होता ट्रैवल करना, लेकिन इसमें भी एक और फैक्टर ये आता है कि जिस तरह सिर्फ आपका शादी से पहले अगर आपके पेरेंट्स सपोर्ट कर रहे हैं, तो शादी के बाद अगर आपका हस्बैंड सपोर्टिव है तो वो भी बहुत बड़ा फैक्टर है। तो मतलब मैं इस फील्ड में इसलिए भी हूँ कि मतलब मेरा हस्बैंड मुझे बहुत सपोर्ट करता है, ठीक है। क्या बात है। तो मतलब ये मेरी उस तरह से कोई इस तरह की प्रॉब्लम इसलिए नहीं थी क्योंकि मेरे पेरेंट्स बहुत सपोर्टिव थे। मैं शादी से पहले भी इवन जाती थी। ओवरऑल देखा जाए मासूमा, तो आपकी मैं बात करूँ तो आपको स्टार्ट में सोसाइटी में किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा, या ओवरऑल हम खवातीन की बात करें? देखिए शौक है, ये शौक मुझे भी था, मैंने कोशिश की, लेकिन वो कहते हैं ना कैमरा, ये हम अक्सर कहते हैं कि पड़े लिखे लोगों का काम नहीं है कि इस फील्ड में है, जबकि कैमरे को पढ़ना ये पढ़े लिखे का ही काम है। ये कोई मामूली सा काम नहीं है, वो ये रील वाला कैमरा नहीं कि क्लिक करो डेवलप वो ले जाओ रील और डेवलप करवा के पिक्चर्स ले आओ। ये बहुत बड़ी, ये भी एक टेक्निक, एक रॉकेट साइंस इसको कह रहे हैं, कैमरे को रीड करना। सो मैं नहीं कर सकी थी क्योंकि वो बेसिक चीज़ें थी, बाकी उसको याद रखना और वो बहुत मुश्किल था। सो मैंने उसको स्किप कर दिया कि नहीं, ये मुझसे ये मेरा वो नहीं है, मेरे काम की चीज़ है, यानी कि मैं नहीं कर सकती। सो आपसे मैं पूछूं कि आपको सोसाइटी में किन प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा, या बाकी अगर ओवरऑल खवातीन को देखें, शौक सब में ये पैदा हो रहा है, लड़कियाँ इसमें आना भी चाहती हैं, लेकिन उन्हें क्या प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है? पहली बात तो ये कि आपने जो मैंने पैशन की बात की, जब आपके सामने पैशन हो ना, जब आपके सामने पैशन हो तो फिर आपको लोगों को असाइड कर देना चाहिए। पहली चीज, ठीक है। फिर छोड़े लोग क्या कह रहे हैं, फिर लोग का तो काम है कहना, एक ही लोग क्या कहेंगे लोग। ये कल मैंने एक लाइन भी दी है अपने सोशल मीडिया पे, वो लेकिन 4 लोग अभी तक मुझे नजर नहीं आए जो मेरी अम्मा कहती थी ना कि 4 लोग क्या कहेंगे, वो आज तक मुझे नहीं मिले। वो मिल जाए तो फिर उनसे बंदा पूछे आपको क्या मसला है। नहीं, बट इफ यू, और अगर आपको पता है कि आपने अपना काम बेस्ट है, आपसे कोई आगे में निकल रहा है, फिर भी आपको पता है कि उस स्पेसिफिक बंदे ने आपसे ही काम लेना है, तो आपको कोई बीट नहीं कर सकता, आपको कोई मार्क नहीं दे सकता। ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि जो मैं कर रही हूँ ये मैं अपने काम में परफेक्ट हूँ। और अगर देखा जाए तो गलती किससे नहीं होती काम में, बिल्कुल होती है। कोई भी अपने काम में मतलब 100% परफेक्ट नहीं है, नहीं दे सकता, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, टेक्निकल चीज है, कोई भी इशू आ सकता है, कुछ भी प्रॉब्लम हो सकती है। बट अगर हम कहें कि नहीं मासूमा को ये प्रोजेक्ट दिया है तो मासूमा तुमने तो 100% देना है, अगर तुमने नहीं दिया तो तुम एक अच्छी फोटोग्राफर नहीं। तो ये तो कोई जवाब नहीं। ये इस तरह की चीजें भी हमारे सामने आई हैं, तो बहुत होता है। क्लाइंटल्स बहुत ज्यादा करते हैं कि हमें इस तरह नहीं पसंद, हम क्या करते हैं? अच्छा, वो कहीं इसलिए तो नहीं करते कि थोड़ा बजट कम हो जाएगा, पैसे बच जाएंगे? नहीं, वो तो पहले पूरी कोशिश करते हैं गलती निकाल के, नुक्स निकाल के ये कर दें कि आपने ये चीज ठीक नहीं बनाई, ताकि फिर भी हम एज अ मार्केट उसमें रहते हुए हम उनको कॉम्प्लीमेंट दे देते हैं कि चले कॉम्प्लीमेंट्री आप रख लें, कोई मसला नहीं। अच्छा, फिर भी आप लोगों का दिल बड़ा यार कि आप लोगों ने करना पड़ता है। अच्छा, करना पड़ता है। दोनों का सेम जवाब, यानी कि दोनों को ये चीजें फेस करनी पड़ेगी ना। आपको इस हवाले से, यानी कि अगर ये वेडिंग्स का या क्लाइंट्स के हवाले से
ہوتی ہے, کوئی ان کے برتھ ڈے کا ہے, ویڈنگ اینیورسری ہے, یا ایسے شادی بیاہ ہے, تو اس طرح کے لوگوں کے ساتھ جب آپ لوگوں کے ساتھ بہت سے ایشوز ہوتے ہیں, مطلب میرا تو ایکسپیرینس بہت ہی برا لوگوں کے ساتھ. میں چاہتی ہوں ہمارے ناظرین کو بتائیں تاکہ تھوڑا سا اویئر ہو جائے کہ بھائی مطلب اتنا برا ایکسپیرینس ہے کہ مطلب میرے اسٹوڈیو کے سامنے کھڑے ہو کے ایک لیڈی جو ہے وہ, میں نے ان کو البم پکڑائی, وہ گاڑی بیٹھی تو کھینچ کے لے کر چلی گئی, ٹھیک ہے, کہ پیمنٹ نہ دینی پڑے ان کو. اتنا برا ایکسپیرینس ہے. اور مطلب یہ ہے کہ جب شادی پہ اتنے پیسے لگا سکتے ہو ایک فوٹوگرافر کو دینے کے لیے, جس نے آپ کی میموریز اتنی خوبصورت کیپچر کی سب سے, اور ابو آل سوشل میڈیا کا دور ہے, تو میں یہاں پہ تھوڑا کچھ انکلوڈ کرنا چاہوں گی کہ لوگ نا پوسٹ ڈالتے ہیں کہ جی وی نیڈ اے فوٹوگرافر, our budget, please do not charge us kidneys and liver, and please we can only play 5,000. میں نے کہا آپ موبائل پکڑیں, میں آپ کو سکلز بتاتی ہوں, آپ موبائل سے بنا لیں. ضرورت کیا ہے کہ آپ کو ایک پراپر پروفیشنل ہائر کریں, پھر اچھا ہے نا. وہی میں نے بات کی نا, موبائل فون تو سب کے پاس ہے, لیکن آپ وہ ٹیکنیک جان لیں کہ ہمیں اس سے پکچر کیسے بنانی. اچھا, خود ویری سمپل. ایک اور چیز میں ایڈ کروں گی, میں نے بلکہ اسٹیٹس بھی ڈالا تھا اس بارے میں فیس بک کے اوپر. کلائنٹ آتا ہے, آپ کو کانٹیکٹ کرے گا, آپ کا پیج بھی دیکھ رہا ہے, سارا کچھ کر رہا ہے, اور پھر وہ یہ بولیں گے کہ اچھا جی ہم نے ہائر کیا ہوا ہے, لائک بڑے میک اپ برانڈس کو, وہ اسپیسیفک نام لینے کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ کہ یہ ہمارا ڈریس, یہ ہمارا مطلب ڈیزائنر ہے, جو بھی سارا کچھ انہوں نے لاکھوں کروڑوں کا خرچہ کر کے مارکیز جو ہیں وہ سب سے بیسٹ بک کرا کے آ کے کہیں گے جی بجٹ ہمارا فوٹوگرافی کا اتنا کام ہے. ایسے کلائنٹ کو تو میں لیتی یار, ایسے لوگوں کو میں خود ایسے, مطلب اب صرف اس میں آپ فوٹوگرافی میں بات کریں, ادر فیلڈ ہماری جو فیلڈ ہے اس میں بات کریں, اپنے ایونٹس پہ, اپنے ڈریسنگ پہ وہ لاکھوں کروڑوں لگا دیں گے. بالکل. بٹ جب بات آتی ہے مطلب ایک آپ کی خوبصورت سی میموری جس نے کیپچر کرنی ہے, جو آپ کبھی بھی دیکھ سکتے ہیں, ایک یادگار مومنٹ ہوگا, اس کے لیے میرے پاس بجٹ نہیں. اور وہ کہتے ہیں آپ نے تو صرف تصویریں کھینچنی ہے نا, کہ اور کیا کرنا ہے. اچھا, اس میں تو میں خود کھینچ لیں بھی کروں گی کہ اچھا خود بنا لو بھائی. وی آسکڈ ہم دی ویری فرسٹ پلیس, ہم تو پہلے اگر چلو آپ ٹھیک ہے بجٹ اتنا نہیں دے رہے, ہم کہتے ہیں کہ یار چلو ہمیں ایسی کوئی پکچرز ہو جائے جو ہم سوشل میڈیا پہ لگا سکیں تاکہ ہمیں پروموشنز مل جائے. وہ بھی الاؤ نہیں کرتے. اچھا, نہیں الاؤ کرتے. اور ایک سے ایک اچھا شاٹ ہمارا رہ جاتا ہے. ہائی گاڈ, بھائی یہ تو واقعی بڑی کام. اٹ از ویری چیلنجنگ سم ٹائمز, کہ مطلب آپ اتنا زبردست کام کر رہی ہیں, آپ اس کو کہیں پہ پوسٹ نہیں کر سکتے کہ آپ کی پرموشن ہو سکے, لوگ جان سکیں. پرائیویسی تھنگ, ہمیں بھی تھوڑا خیال رکھنا پڑتا ہے. ظاہر ہے ہمیں ہمارا کلائنٹل ہے, ہمیں تھوڑا سا ان کو بھی رسپیکٹ, ظاہر ہے اٹس آلویز دیئر, اور پرائیویسی لیول ہونا چاہیے. لیکن جو لوگ آلریڈی اپنی فیس بک پہ پکچرز لگا رہے ہیں, ان کو ہمیں پتہ ہے کہ دے پٹ دیئر پکچرز آن فیس بک, ایون دے ڈونٹ الاؤ کہ جی نہیں ابھی نہ لگائیں. آپ نے خود ڈی پی لگائی ہوئی ہے موبائل سے کھینچ کے اپنی شادی کی, تو ہم پھر کیوں نہ پیج پہ لگائیں. اس پہ تھوڑا سا ہمیں آبجیکشن ہوتے ہیں. پھر میں نے بجٹ کے حساب سے میں نے یہ رکھنا شروع کر دیا تھا کہ اتنی پکچرز ہم سوشل میڈیا پہ لگائیں گے. اچھا, میں نے کچھ پالیسیز اپنی ریویو کی تھی. پھر ظاہر ہے وہ کہتے ہیں نا کہ اب سیدھی انگلی سے گھی نہ نکلے تو ٹیڑھی کرنی پڑتی ہے, تھوڑا کرنا پڑتا ہے. پھر یہ کام اپنانے پڑیں گے کہ جب آپ ویسے نہیں مان رہے ہیں تو پھر تھوڑی پالیسیز رکھیں کہ بھائی یہ ٹرمز ہیں, اگر آپ فالو کرتے ہیں تو فائن. اور مزے کی بات, ٹرمز اینڈ کنڈیشنز, ابھی وہ بلکہ میرے ہسبینڈ مجھے بار بار وہ کہتے تھے کہ آپ بھیجو, جب آپ کلائنٹ بک کرتے ہیں نا ان کو ٹرمز اینڈ کنڈیشنز بھیجو. اس نے مجھے اتنے ٹرمز اینڈ کنڈیشن لمبے بنا کے دیے. تو ریسنٹ جو کلائنٹ بک کرے نا تو میں اس کو ٹرمز اینڈ کنڈیشن بھیجتی. اور ایون وہ لوگ پڑھتے نہیں ہیں. پورا ایونٹ کروانے کے بعد جب میں نے ان کو کہا آپ نے پڑھے تھے تو آپ کے یہ ایکسٹرا چارجز ہیں جو آپ نے 1.5 گھنٹہ اوپر لیا, وہ تو پتہ ہی نہیں ان کو. ٹھیک ہے, وہ ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا. میں تو خیر بل کے پیچھے لکھ دیتی ہوں سارے, تاکہ وہ پڑھتے پیچھے جو ہے نظر پڑ جائے کہ یہ ٹرمز اینڈ کنڈیشن. اچھا, یہ بات بھی ہے, اگر آپ انہیں چیز بھیج رہے ہیں کہ اب آپ اپنے فیلڈ میں ورک کر رہی ہیں تو پڑھیں گے نہیں, ہاں ٹھیک ہے ہم نے دیکھ لیا, چلیے بعد میں کر لیں گے, کوئی بات, ہم کہاں بھاگے جا رہے ہیں. بعد میں آپ تو جاتی کر رہی ہیں, اتنے زیادہ پیسے یہ بعد میں بیچارے آپ لوگ جتنے محنت کرنے والے ہوتے ہیں, آپ لوگ بیچارے بن جاتے ہیں. اور وہ 3-4 گھنٹے ایک ٹانگ پہ اوپر کھڑے ہو کے پکچرز کھینچنا بہت مشکل ہوتا ہے. بالکل. معصومہ, بریک کی جانب بڑھنے, بریک کے بعد اور ناظرین اپنے ان مہمانوں سے زبردست انٹرسٹنگ ڈسکشن کریں گے, کیونکہ بات جب ایک فیمیل کی ہوتی ہے اور یہ ایک ایسا شعبہ جس پہ بات کرے جو کہ کہا جاتا ہے کہ ہے ہی مرد حضرات کے لیے, لیکن آج کل ہماری خواتین بھی پیچھے نہیں ہے. سو مزید اس پہ انٹرسٹنگ بات کی جائے گی, لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے.
بات ہو رہی ہے بھئی آج ایک ایسے ٹیلنٹ کی جو کہا جاتا ہے کہ یہ لڑکیوں کا کام نہیں، خواتین کا کام نہیں. فوٹوگرافی کی ہم بات کریں کہ جب بھی بات آتی ہے یہ بہت ٹف کام ہے، یہ لڑکی کو وہ جائے گی ایونٹ کور کرے گی، وہاں پہ مرد حضرات ہوں گے، دھکم دھکی ہو سکتی ہے، وہ اپنا خیال کیسے رکھیں. بھائی عورتیں اپنے آپ کو سنبھالنا جانتی ہیں، آپ بے فکر ہو جائیں. اگر آج آپ لوگ بھی کامیاب ہیں، کہتے ہیں کہ ایک کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے، تو اسی عورت نے آپ کو کامیاب بنایا. تو آپ لوگوں کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اگر یہ عورت فیلڈ میں نکلی ہے، کوئی اپنا اس میں ٹیلنٹ ہے، وہ دکھانا چاہتی ہے، شو کرنا چاہتی ہے، اسے شوق ہے اس فیلڈ میں آنے کا، سو مرد حضرات کو چاہیے کہ وہ بھی کوآپریٹ کریں، اور اگر انہیں کہیں پرابلم آ رہی ہے تو وہ اس کا سلوشن جو ہے وہ پرووائڈ کریں. معصومہ آپ کے میں نے کچھ کلکس دیکھے تھے ماشاء اللہ سے، ہوا میں جہاز کے لہرانے کے کلکس آپ کے ماشاء اللہ اتنے زبردست آپ نے کیپچر کی. یہ کیسے گھر بیٹھے بیٹھے کیسے سوچ آئی بس اور اتنی پرفیکٹ ٹائمنگ؟ میں وہ تھوڑا سا ایکسپلین کرتی ہوں. میرے ذہن میں تھا کہ 23 مارچ آنے والا ہے. اچھا. تو ان کی پریکٹس ہوتی ہے 15 ڈیز یس. ہاں. تو میرے ذہن میں یہ تھا کہ بس تھوڑا سا آسمانوں کی طرف دیکھا جائے اور پرندے چرندے تو ہم ویسے ہی کیپچر کر لیتے ہیں، تو وائی ناٹ ان جہازوں کو کیپچر کیا جائے. تو میں صبح 9 بجے 8:58 پہ مجھے پتا ہوتا تھا میں چھت پہ جا کے بیٹھ جاتی تھی. آپ نے ٹائمنگ نوٹ کر لی تھی؟ اور مجھے پتا ہوتا تھا 9 بجے انہوں نے آنا ہے، کیونکہ ہمارے چھت کے اوپر سے گزرتے تھے. تو ایک تو بہت نیئر بائی تھا اور مجھے کیپچر کرنے کے لیے بڑی آسانی تھی. تو میں 8:58 8:59 پہ جا کے بیٹھ جاتی تھی، 9 بجے ٹھک کر کے وہ آنا شروع ہو جاتے. کیا بات ہے. تو جب وہ پہلے آتے تھے تو میں کنٹینیوس شاٹ رکھتی تھی. اچھا. اور کنٹینیوس شاٹس پہ میں پہلے 2-3 دفعہ نکالا، بلری آئی، کچھ آئے، سیٹنگ صحیح نہیں ہوئی، بہت ساری چیزیں. تو وہ 15 دن میں ایک دن میں نے لگ کے ایک وہ نکالی، اس کی پراپرٹیز نکالی. میں نے کہا اس پہ میں اپنا کیمرہ سیٹ کروں گی مینول پہ، اور اب میں لے کے دیکھوں گی. تو جب میں نے لی تو وہ پھر وہ بہت زبردست آپ کا. آل تو میرے شٹرز بہت زیادہ یوز ہوئے تھے، بٹ ایک وہ کہتے ہیں ایک ماسٹر پیس نکالنے کے لیے آپ کو کہیں نہ کہیں تھوڑا اپنی کیمرے کو بھی جو ہے وہ تھکانا پڑتا ہے. ایگزیکٹلی. لیکن اگر آپ یہ کہیں کہ نہیں ہاں 1-2 کلک لوں گا تو وہ اچھے ہی ہوں گے، ایسا نہیں ہوتا. اور جب you need to have good time and patience, passion and patience. یہ بہت ضروری ہے. اور یونیک چیزیں نکالنے کے لیے تو آپ کو پھر صبر کرنا چاہیے. صبر جب تک نہیں کریں گے کسی بھی چیز میں آگے نہیں بڑھ سکتے. ہنا آپ نے کوئی ایسا انٹرسٹنگ ایسا کسی چیز کو کیپچر کیا ہو جو آج بھی آپ یاد کرتی ہوں تو کہیں کہ کیا بات ہی نا، تمہاری کارکردگی اور ٹیلنٹ کو میں سلام پیش کرتی ہوں؟ اچھا، مجھے ویسے نا بہت شوق ہے اینیملز کی فوٹوگرافی کرنے کا. خطرناک شوق ہے. بہت شوق ہے، ڈر بھی لگتا ہے لیکن مجھے شوق بہت ہے. مطلب میں اپنے ہسبینڈ سے بھی ڈسکس کرتی ہوں کہ ہم کہیں جائیں اس طرح، مطلب خطرناک وائلڈ اس میں اور اس طرح کی فوٹوگرافی کریں. تو بیسکلی لیکن ان کے لیے مطلب میں جاتی ہوں مطلب اس طرح کی جگہوں پہ تو کھینچ لیتی ہوں تھوڑی بہت اینیملس کی پکچرز. میں لگائی ہوئی ہیں لیکن پیج پہ کافی نیچے گئی ہیں. بٹ یہ ہے کہ مجھے اس چیز میں کافی انٹرسٹ ہے، لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس فوٹوگرافی میں آپ کو کافی لینز، بڑے بڑے لینز ریکوائرڈ ہوتے ہیں. اور کافی جیسے میں نے جیسا کیپچر کیا تھا جہاز جب، تو میرے پاس تقریباً 70 to 200 تھا. تو اور وہ چھت پہ تھا تو ذرا اچھے اس پہ فوکس اور اچھی اس پہ لینتھ پہ تھا. تو میں نے بس وہی ہے کہ آپ کو فوکل لینتھ پتہ ہو تو آپ آرام سے کیپچر کر سکتے ہیں اس کو. اچھا ہینا، آپ کا کوئی ایسا اتفاق ہوا ہو، جیسے میں نے بات کی پہلا ہمارا جو سیگمنٹ تھا وہ فیشن انڈسٹری پہ تھا، سو جب ہم اس انڈسٹری میں دیکھتے ہیں تو اس میں بھی بھرمار ہے فوٹوگرافر کی. فیمیل تو ایک دو کی نظر آتی ہے، زیادہ تر مرد حضرات ہی ہمیں دکھائی دیتے ہیں. سو ایسا ایونٹ کور کرنے کا کہیں ہوا آپ کا اتفاق؟ اس طرح کے جو مطلب یہ فیشن شوز یا اس طرح کے ایونٹس جو ہوتے ہیں، کوئی فیسٹیولز ہو گئے؟ اچھا نہیں، میں ویسے سیلیبریٹی شوٹس کرتی ہوں. ٹھیک ہے. اور فیشن شوز وغیرہ میں خود نہیں کرتی. مطلب مجھے اس میں اتنا انٹرسٹ نہیں ہے. اچھا، انٹرسٹ نہیں کرتی. ہاں جی، 1-2 دفعہ آئی ہیں اپرچونیٹیز، بٹ میں اس میں خود انٹرسٹ نہیں ہے، اس لیے نہیں کرتی. مجھے زیادہ ویڈنگ میں ہے اور کارپوریٹ سیکٹر میں مطلب اس طرح کے ایونٹ زیادہ مجھے سوٹ کرتے ہیں. معصومہ آپ کا ہوا ہو کوئی آپ کو ایسا اتفاق؟ ریل اسٹیٹ کے میرے پاس تھے. ٹھیک ہے. اور امیجن کہ ان کے ایوارڈز تھے اور 4000 بندہ تھا اور میں بھاگ رہی تھی لٹرلی. بٹ میں نے کیا کہا تھا، لوگوں کو بہت پرابلمز ہوتی ہیں کہ جی ڈریسنگ ایسی ہے، یہ ہے، یہ کیوں بھاگ رہی ہے. میں نے چادر لی، میں نے چادر یوں ڈالی اور میں نے کہا اللہ کے حوالے، کیئر پہ کھڑی ہو، دیکھا جائے گا. جب آپ کا پیشن ہے تو آپ نے کرنا ہے کیپچر. یو ہیو ٹو ڈیلیور دی بیسٹ. یہ بہت ہیکٹک کام نہیں ہو جاتا؟ بہت زیادہ پیشن. اگین آپ کی پسند ہے نا، آپ کی پسند ایک چیز آپ نے کیپچر کرنی، آپ نے بیسٹ دینا ہے اپنا.
मेरी तो कंपनी का लोगो जो मेरा स्लोगन है वो भी है ना, क्वालिटी एज इट्स प्रॉमिस। सो जब क्वालिटी पे कोई इफ देयर इज नो कॉम्प्रोमाइज इसी में रिलैक्स कर देती हैं। जब भी ये थकती होंगी ना तो ये सोचती होंगी नहीं ये मेरा पैशन है, मैंने थकना नहीं है, मैंने क्योंकि अगर हम ये सोचना शुरू कर देना कि हमें हाँ। साइड पे लोग कितना देख रहे हैं, हाँ मैं सीट पे खड़ी हो जाऊंगी तो मेरा लोग मजाक उड़ाएंगे, फिर आप काम समझ के कर रहे हो, आप पैशन समझ के नहीं कर रहे हो। यस, अगर आप लोगों पे फोकस करेंगे कि वो फलां मुझे देख रहा है, वो ये क्या कह रहा होगा, आपने अपना काम करना है, आपने अपना काम करना है, आपने अपने काम से मनवाना है, अपनी अपनी पेमेंट लेनी है, दैट्स इट। एग्जैक्टली। और शौक भी जबकि देखें मासूमा, अगर हम देखें हमारी मीडिया यूनिवर्सिटी में ऐसी कुछ खवातीन हैं जो कैमरा वर्क कर रही हैं, और उस फील्ड में जाना और फिर कितनी भगदड़ होती है। आपका तो चले एक प्लान काम है, किसी इवेंट पे चले गए, या हो सकता है बीच में कुछ हर्डल्स आते हो जो भागदड़ वाले हो, लेकिन जब हम मीडिया की बात करते हैं, जो इसमें खवातीन हैं जो कैमरा वर्क कर रही हैं, एक रिपोर्ट के लिए, पैकेज के लिए जब वो जाती टीम के साथ, तो मर्द हजरात के साथ उन्हें खड़ा होना है, बिल्कुल, जहाँ पूरी टीम मीडिया की मौजूद है। सो वहाँ उनको धक्कमधक्की का सामना करना पड़ जाता है, ये कैसे लोगों का, बट फिर भी वो डटी रहती हैं। ऐसा ही है। ये करना पड़ता है। हाँ। ये आपको अपने आप को मनवाने के लिए करना पड़ता है। हाँ। ठीक है, आपके ऊपर चैलेंजेस इस किस्म के आते हैं आपको। वो मैं एक और बात कहूँगी यहाँ पे कि ज़रूरी नहीं है कि मर्द ही गलत हो, औरत भी गलत हो सकती है। तो अगर आपको पता है कि आपकी क्या बाउंड्रीज हैं, तो आपको कोई उस चीज में चैलेंज नहीं कर सकता। मैं भी हमेशा यकीन करो यही बात करती हूँ कि अगर आपको अपनी लिमिट्स का पता है ना, बाउंड्रीज का पता है, आपने सेट की हुई है, आप किसी भी फील्ड में मार नहीं खाएंगे, आपको कभी प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी, और जो आएंगी वो आपके अपनी क्रिएट की हुई होंगी। वो लोग आपको आपके लिए क्रिएट नहीं कर रहे होंगे, वो आप लोग खुद उनको दावत दे रहे होंगे, आज प्रॉब्लम्स, आज दरवाजे खुले हैं। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा मौसमा, जब आप शूट करती हैं, हम स्टिल फोटोग्राफी की बात कर लें, वेडिंग शूट्स की बात कर लें, आप ग्रूम और ब्राइडल की बात करते हैं, तो डिफरेंट उनको पोजेस बताना, ये तो काफी टफ होता है यार, मैंने ये देखा है लाइव, और फिर वो लोग हिचकिचा रहे होते हैं, बट आप अपने काम पे फोकस कर रहे होते हैं कि मेरी क्लिक्स अच्छे आए, मैं इनको एक अच्छा काम दे सकूं। एक तो सबसे पहले जो है ना, ये जो कंफर्टेबल लेवल होता है ना आपको ब्राइड और ग्रूम के साथ, और आजकल तो खैर हम लोग जब फीमेल फोटोग्राफर फील्ड में होती है तो वैसी ब्राइड जो है वो ज़रा कंफर्टेबल हो जाती है। तो आजकल थोड़ा सा हमारा माइंडसेट चेंज हुआ है कि लोग ज़्यादा प्रेफरेंस देते हैं कि जी जो ब्राइड्स हैं वो ज़्यादा प्रेफरेंस देती हैं कि फीमेल फोटोग्राफर हो, ताकि क्योंकि अगर हम उनसे कोई पोज वगैरह बनवाएं वगैरह तो वो शाय फील ना करें। तो भाई ज्यादा शाय फील कर रहे होते हैं उस टाइम पे क्योंकि पहले फीमेल ये बर्दाश्त कर चुकी है ना कि मेल फोटोग्राफर होता था, तो फिर उसी ने पोज बताने और उसी ने फिर सारे वो एक उनका फोटोशूट प्रॉपर करना है, बट अब वो ब्राइड की ये डिमांड कि मुझे फीमेल चाहिए, तो अब फिर जो हमारे ग्रूम होंगे वो तो जाहिर लेने के देने तो पड़ जाते हैं, लेकिन स्टिल हमारे पास क्योंकि टीम्स होती हैं तो हम जब मिक्स होके जाते हैं लड़के, क्योंकि एक अगर वीडियोग्राफर पे काम कर रहा है बच्चा जो हमारी टीम में होगा, और अगर मैं फोटोग्राफी कर रही हूँ, तो हम जब मिक्स होके काम करते हैं तो वो भी हमारे साथ कंफर्टेबल हो जाते हैं। तो हम इससे उनकी जो है वो रिपोर्ट बिल्डिंग कर लेते हैं कि जी आपको हम ये दिखा रहे हैं, इस तरह आपने पोस्ट करना, इफ दे नॉट कंफर्टेबल हम फौरन चेंज कर लेते हैं, या उनसे पूछ लेते हैं अगर आप जिस उसमें कंफर्टेबल हैं तो हम उस तरह शूट कर लेते हैं फिर उनका। अच्छा, काफी मतलब देखिए माशाल्लाह से इसे कहते हैं ना अवेयरनेस, कि यही चीज़ें आपको आगे कामयाब करती हैं। अगर हम किसी फील्ड की बात करें या अपनी वैसी ज़िंदगी में होने वाले जो काम है, जो हलचल, उसकी बात करें, जब आप अवेयर हो जाते हैं हर छोटी बड़ी चीज़ से, तो फिर इजी हो जाता है। अगर हम कुछ साल पीछे जाएं तो ये चीज़ नहीं थी, बिल्कुल नहीं थी। मतलब अब तो फिर भी ख़वातीन में ये माशाल्लाह से शौक पैदा हो गया कि वो इस फील्ड में आ रही हैं। ये हम फोटोग्राफर की बात करें या इसमें इंटरेस्ट ले रही है, प्रॉपर स्टडी एजुकेशन हासिल कर रही है, किसी इंस्टीट्यूट में जाके प्रॉपर कोर्सेज कर रही हैं, बट कुछ अरसा पीछे जाएं तो नहीं था इसका ट्रेंड। अगर कोई फीमेल थी तो उसे बहुत ही वो कहते हैं हकारत की नज़र से देखते हैं। सो ये अब अवेयरनेस, अभी भी पेरेंट्स आते हैं मेरे पास, बहुत पेरेंट्स आते हैं और उनका यही प्रॉब्लम होता है कि हमारी बेटी करना चाहती है बट नहीं, ये फील्ड ऐसी है तो फील्ड ऐसी है, तो मतलब उनको पूरे समझाना पड़ता है, इवेंट पे लेके जाना पड़ता है। बाकी फील्ड्स भी उसमें भी तो मर्द हजरात होते हैं, इस फील्ड में भी मर्द हजरात पता नहीं है को माइंडसेट लोगों का हुआ है ना, क्यों इस माइंडसेट को हम चेंज नहीं कर सकते? वही ट्राई कर रहे हैं इसके ऊपर ना मुझे ऐसा लगता है कि हमारी जो हमारी जो हुकूमत है उनको सेल्स बनाने चाहिए पेरेंट्स के लिए, कि उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए, कि उनके, मैंने जैसे आप शुरू में बात की कि आपके जो बच्चे को पसंद है हमेशा उसको वो तरजीह देनी चाहिए कि वो उस चीज को, पैशन को फॉलो करे, चाहे कम कमाएगा लेकिन अच्छा कमाएगा, राइट।
डॉक्टर की बनने की उसमें अगर वो 5 दफ़ा ए लेवल्स में फेल होगा तो वो कहीं नहीं जा सकता. आई हैव सीन स्टूडेंट्स इन माय ए लेवल्स जो बच्चे फोर्स्ड होते हैं डॉक्टर या इंजीनियर बनने में क्योंकि उनको ज़्यादा इंटरेस्ट होता है मीडिया में, मगर उनके पेरेंट्स फोर्स कर रहे होते नहीं आपने डॉक्टर बनना, आपका बड़ा भाई डॉक्टर है, आपका छोटा भाई भी डॉक्टर बनेगा. ये बात समझ में नहीं ठीक है, आती तो उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए. बिल्कुल खानदान में चलाई हुई होती है. 5 उंगलियां बराबर नहीं होती. बिल्कुल. ये चीज समझने वाली है. ये कब समझेगी कि 5 उंगलियां बराबर नहीं होती. हर इंसान के अंदर डिफरेंट टैलेंट हो सकता है. बिल्कुल. हर इंसान कुछ डिफरेंट बनने की ख्वाहिश रखता है, कुछ डिफरेंट वो बनना चाहता है, अपनी अलग पहचान बनाना चाहता है. अच्छा, इसमें ये एक जो माइंडसेट बनाया हुआ है लोगों ने, अब इसको हम कह सकते हैं कि मीडिया के थ्रू या सोशल मीडिया के थ्रू अवेयरनेस क्रिएट कर सकते हैं कि ये जो हम फोटोग्राफी की बात करते हैं या इस प्रॉपर इस फील्ड की स्टूडियो की बात करते हैं, इसमें ना सिर्फ चीज़ कैप्चर नहीं करती, फिर उसको एडिट करना, उसको प्रॉपर एल्बम तैयार करना. बिल्कुल. ये अनपढ़ बंदा कैसे करेगा? ये लोगों को समझ नहीं आती. लोग बस ये कहते हैं कि भाई आप खींचनी है ना, उसके बाद जो हाँ, पूरा पिक्चर ही बनानी है ना, पोस्ट प्रोसेसिंग है उसको वो काउंट नहीं कर रहे होते ना. तो पिक्चर ही बनानी है ना. अब आप किस लाइट में हैं, आपके ऊपर लाइट का क्या कितना वो आ रहा है, तेज आ रही है, कम आ रही है, आप अंधेरे में हैं, ज्यादा रोशनी में है, आपको वाइट दिखाना है, नॉर्मल दिखाना है, किस एंगल से पिक्चर्स बनानी है. तो बहुत सारी चीजें, सिर्फ पिक्चर खींचनी तो नहीं है. मैं थोड़ा सा अपना एक एक्सपीरियंस यहाँ पे शेयर करूँगी कि मुझे किसी ने कहा कि मोबाइल फोटोग्राफी से इवेंट नहीं होता. मैंने कहा मैंने पहला इवेंट नोट 3 से किया था, सैमसंग के फ़ोन से. और उसमें मुझे 3,000 रुपया ज़रूर मिला था लेकिन एक बर्थडे का इवेंट था और मैंने उसी से कैप्चर किया था. इट इज़ व्हाट यू हैव हेयर एंड योर एस्थेटिक सेंस. ग्रेट. मुझे बहुत से पेरेंट्स आके कहते हैं हमें तो 3-3 लाख रुपए के कैमरा मिलेगा. 3 लाख का आपने कैमरा करना क्या है? 30,000 का कैमरा आता, उससे पहले ये मोबाइल फोन पे भी सीख सकती है. बिल्कुल ऐसा ही है. अच्छा, ये भी है हमारे आज के ये जो पैम्पर्ड बच्चे हैं, मम्मी डैडी बच्चे जो इस फील्ड में आना भी चाहते हैं, हमें एक अच्छा जब तक कैमरा नहीं मिलेगा हम नहीं सीख सकते. ऐसा ही है. सीखने वाला एक छोटे से मोबाइल पे भी सीख लेगा. आपकी सिर्फ एस्थेटिक सेंस, आपकी ये जो अखरोट है ना जो 2 अखरोट के पीसेस है ना, इनको जो है वो दिमाग में बस रखना है कि आपने कैसे अपनी पिक्चर लेनी है. बस ये इम्पोर्टेंट है. अगर आप अपनी स्किल्स को इसी में, ये जो एक छोटा सा आपको मोबाइल दे दिया जाता है, इसी पे आप कर लो तो बहुत कुछ आप अचीव कर सकते हैं. एग्जैक्टली. अच्छा, इसमें मैं एक चीज़ ऐड करूँगी. नॉर्मली ना हमसे क्लाइंट जब बात करते हैं ना कि हम आपको बुक कर रहे हैं, तो वो हम मतलब सारा कुछ आपका काम देख लिया, आपका काम बहुत अच्छा है, सारा कुछ हमने आपको बुक करना है, ठीक है, सारा बात. अच्छा, आप हमें बता दें कि आप कैमरा कौन सा यूज़ करती हैं. ये क्वेश्चन मुझे इतना बुरा लगता है कि आप काम देख कर बुक कर रहे हैं ना. अब मैं चाहे मोबाइल से खींचूं, एग्जैक्टली वो मेरे पे है कि मैं क्या यूज कर रही हूँ. तो ये आपको जो आपने मेरी प्रोफाइल देखी है, आपको वैसा काम चाहिए, आप वैसा काम डिमांड करें. एक और चीज़ है छोटी सी, है ना, मेरे साथ जो है वो एग्री करेगी. आजकल आ गए मिररलेस कैमरास. अब उसकी जो डायमेंशंस है ना, वो जरा छोटे कैमरा, जिस सोनी के कैमरास नहीं आते हैं छोटे, उस तरह की है. अच्छा, जब वो हैवी कैमरास लेके जाओ ना, ये फोटोग्राफर है. जब वो मिररलेस कैमरास लेके जाओ ना, ये क्या तुम ले आए हो, ये बस उन्हें बड़ी चीज दिखा. दैट टेक्नोलॉजी, हाँ, कुछ लेना देना दैट टेक्नोलॉजी बहुत एडवांस टेक्नोलॉजी है आपकी मिररलेस कैमरास की. ठीक है, मोर देन जो मिरर आपके मिरर के साथ जो कैमरास आते हैं उससे 5 गुना ज्यादा है. बिल्कुल ऐसे. ठीक है, और इसी वजह से वो 4 लाख और 5 लाख के हैं, क्योंकि उनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, क्रिस्पी आपकी पिक्चर्स आती हैं, जिस तरह एक क्लाइंट चाह रहा होता है. लेकिन जब आप उनके सामने जाओ तो वो कहते हैं ये कौन सा कैमरा है, ये कौन सा कैमरा है, आप इससे पिक्चर्स बनाएंगे. भाई आप उसका रिजल्ट तो देखो. एग्जैक्टली, दे डोंट नो एनीथिंग. उनको फिर जब आप कैमरे पे खींच के दिखाते हो मैम ये आपकी पिक्चर आ रही है, तो फिर उसके बाद दे गेट सेटिस्फाइड कि हाँ चलो ठीक है. मुझे लगता है मासूमा कि इसी वजह से ये जो क्लाइंट कहता है, अगर आपने बड़ा कैमरा, हैवी चीज कोई उठाई हुई है, बड़े लेंस वाला कैमरा उठाया हुआ है, तो वो कहेगा हाँ ये प्रोफेशनल है, ये बड़ा अच्छा काम करेगा. और जिसने कैमरा अच्छा लिया हुआ लेकिन वो अब दिखने में छोटा है, ये क्या पिक्चर्स बनाएगा. मेरे ख्याल से इसी चीज़ों से तंग आके ना, मैं अक्सर इवेंट्स पे देखती हूँ कि इतनी ज़्यादा टीम लगाई हुई होती है ना, हाँ, हर तरह के कैमरे उनको दिए हुए होते हैं, और लेकिन काम वो अपने उसी छोटे से कर रहे होते हैं. अब छोटी सी बात बताती हूँ कि एक छोटा सा एक लेंस है 50 mm का. ठीक है, बस मैं ये जानते हैं ब्रेक पे कहाँ जा रहे हैं. ब्रेक के बाद ही हम आपसे जानते हैं. नाज़रीन, हमारे साथ होगा, मिलते हैं ब्रेक के बाद.
और ये आपकी खूबसूरती को, आपकी ब्यूटी को कैप्चर करने की, और वो कैप्चर एक ख़वातीन, औरत, एक लड़की कैसे कर सकती है अपने टैलेंट से। यानी फोटोग्राफर को अगर हम हायर करते हैं तो उसका टैलेंट देखने के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपनी लड़कियों को, अपनी ख़वातीन को जो है हम आगे लाएं, उन्हें अप्रिशिएट करें। देखिए कोई भी फील्ड, कोई भी काम आसान नहीं होता, हर चीज़ मुश्किल होती है। आसान हमने खुद बनाना है, उसको अप्रिशिएट करके, सपोर्ट करके। प्रॉब्लम्स है, इवन वो तो मर्द हजरात को भी आती हैं, ये हम नहीं कह सकते कि उसे तो जिस फील्ड में है हरफन मौला है वो तो हर फील्ड में एडजस्ट कर जाता है, उसे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसे भी आती। ये और बात है कि वो बताता नहीं है, बयान नहीं करता, खुद ही उसको हल करने की कोशिश करता है। और औरत की जब बात करती है, बेचारी बहुत मासूम है, वो हार्ड अल्फाज बर्दाश्त नहीं कर सकती और फौरन एक्सप्रेस कर देती है, उसके फेस पे जो है ना वो ज़ाहिर मासूमा होना शुरू हो जाते हैं। सो प्रॉब्लम सबको होती है, बस मिलजुल कर हमें चलना चाहिए। मतलब आप कुछ लेंस के हवाले से हमें बताना जा रही थी, मैं चाहती हूँ वो ज़रा बात अच्छा, अब हमारे पास लेंसेज इस तरह के हैं कि 50 mm इज अ लेंस जिसमें आप फोकस नहीं कर सकते, यू हैव टू मूव लाइक अ डॉली। अच्छा, ठीक है, मतलब आप खुद डॉली होते हो ओहो। और आप मूव कर रहे हो, तो क्या आपने कहीं से लेना है पोर्ट्रेट या दूर से लेना है अच्छा। पोर्ट्रेट, लेकिन उसके एफ पॉइंट्स, अब जब फोटोग्राफर्स मुझे सुन रहे होंगे, जैसे हिना मेरे साथ बैठी है, उनको पता होगा समझते हैं इन चीजों को, एफ पॉइंट्स क्या होते हैं। अब वो उसका एफ पॉइंट 1.8 होता है, तो वो आपको सही ब्लरी इफेक्ट देता है बैकग्राउंड पे। अच्छा। अब उनको ये बात नहीं पता कि इतना छोटा सा लेंस में इतने कमाल की चीज हो सकती है। तो जब मैंने 50 mm यूज़ किया और मैं जब अपने क्लाइंट्स के पास लेके गई तो उन्होंने कहा कि ये तो बहुत ही छोटा लेंस है, इससे हो जाएगी फोटोग्राफी। उन्हें छोटे बड़े लेंस से मतलब था, काम से नहीं। काम से नहीं। तो फिर मैंने 2-3 क्लिक उनको करके उनको दिखाया वहाँ पे कि ये देखिए ये चीज़ है। हालांकि मेरे पास 70 to 200 भी था उस टाइम पे, लेकिन f2.8 जो फोटोग्राफर्स अभी मुझे सुन रहे हैं, हाँ, उनको समझ आती कि f2.8 की ब्लरी इफेक्ट में और f1.8 की ब्लरी इफेक्ट में बहुत डिफरेंस होता है। यस। तो अच्छा मासूमा, माशाल्लाह जो आप इतना ज़बरदस्त काम कर रही हैं, इसके कुछ क्लिप्स हमारे पास है, हमारी टीम ने खूबसूरत सा मोन्टाज तैयार किया है, वो हम भी देखते हैं, नाज़रीन को भी दिखाते हैं, फिर उस हवाले से बात। मासूमा यही वो मतलब इतने ज़बरदस्त क्लिक्स हैं और यही वो चीज़ें हम देख रहे होते हैं, ये कैसे इसने बनाई होंगी, किस कैमरे से इतने ज़बरदस्त ये क्लिक्स लिए होंगे और कि कैसे ये टैलेंट है, जैसे इतनी खूबसूरत माशाल्लाह से क्लिक्स हैं। सो ये जो हमने देखी हुई जीप रैली का वो कुछ वो एक जीप का शॉट था, कुछ वो एक दरिया का खूबसूरत सा, ये कहाँ पे आपने? ये हुंजा था, लास्ट ईयर हमने अंडर वन ऑफ द मिनिस्ट्रीज हम लोगों ने जाके मेंटोरिंग की थी। फोटोग्राफी वीडियोग्राफी मैंने हुंजा की जो लड़कियां थी उनको सिखाई थी जाके। जबरदस्त यार। और हम लोग क्योंकि अमूमन ये करते रहते हैं, तो यू हैव सीन अ लॉट ऑफ जॉनरास, शादी भी है, तो मैं वही अभी वही कहती कि मैं एक पे फोकस करती हूँ। तो मुझसे जब ये कोई कहता है कि आप किस पे फोकस करते हो, तो मैं कहती हूँ कि मेरी क्लास में हर तरह का बंदा आता है, हर तरह की आपकी एक स्टूडेंट आते हैं जो डिफरेंट माइंडसेट के होते हैं, कि किसी ने प्रोडक्ट करनी है, किसी ने वेडिंग करनी है, तो जब तक मैं उस चीज को ट्रस्ट नहीं करूंगी तो मैं उनको नहीं सिखा सकूंगी। तो मैंने हर फोटोग्राफी को कहीं ना कहीं उसको मैंने एक्सपीरियंस किया। इवन मासूमा कहती है कि उसने अपने ड्रेसिंग टेबल को भी नहीं छोड़ा। तो वही बात करिए कि फोटोग्राफर की बात करते हैं, वो एक पिन भी देख लेना गिरा हुआ, अगर वो एक अच्छे एंगल पे उसको नजर आ रहा है ना, वो वहीं से कोई ना कोई शॉट निकाल लेगा। तो ये चीज ही ना मेरे ख्याल से एक प्रोफेशनल बंदे में ही होती है, जो हम इस वक्त देखते हैं। देखें, शौक पैदा होना, उसको लेकर चलना बहुत अच्छी बात है, और मतलब ऐसे लोगों को अप्रिशिएट भी करना चाहिए। लेकिन यहाँ उन लोगों को क्या कहें जो एक छोटा मोटा कैमरा उठा के चल पड़ते हैं और एक वो बन जाते हैं फोटोग्राफर, अपना स्टूडियो बना लेते हैं। और मेरे ख्याल से जो आप जैसे माशाल्लाह जो आप टैलेंटेड ख़वातीन काम करने वाली हैं, उनके काम पे पानी फेर देते। ये एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, बल्कि मैंने सोचा था मैं इससे बात करूंगी। इसमें ये है कि एक्चुअली हर फील्ड में ना आपको ना टाइम लगता है ग्रो करने में, ठीक है। आप जब तक एफर्ट नहीं करेंगे तब तक आप नहीं कहीं भी पहुंच सकते। तो आजकल जो फोटोग्राफर्स हैं उनका ये सिस्टम है कि लाइक कुछ जो है वो बहुत एलीट क्लास है, वो बस ये है कि कैमरास लेते हैं और वो फील्ड में आ जाते हैं, काम नहीं करना आता। और उनको बस ये होता है कि मैंने क्योंकि काफ़ी लोगों को ट्रेन किया है, तो मतलब बहुत अच्छे भी होते हैं, लेकिन बहुत ऐसे भी होते हैं जिनको बस ये डिमांड होती है कि बस आज हमने काम सीखा है, कल से आप पे करना शुरू कर दें, ठीक है। और उस पे इवन लड़ाइयाँ भी हो जाती हैं और मतलब लोग छोड़ के चले जाते हैं कि आप भी पे करें। मैंने 2 इयर्स चार्ज नहीं किया किसी से, सिर्फ सीखा है। तो उसके बाद फिर मतलब इस लेवल पे आई थिंक पहुंचे हैं, क्योंकि जब तक आप एफर्ट नहीं करेंगे। अब ये मुझे चीज़ बहुत बुरी लगती है जब लोग कहते हैं कि भाई हाँ भाई हमने तो सीख लिया, कैमरे ले लिए, तो कल से आप पे करना शुरू कर दें। अच्छा, मोबाइल पे अगर हम देख लें ना कि हम बड़े अच्छे
شارٹس جو ہیں وہ لے رہے ہیں, بہت اچھے کلپس ہم بنا رہے ہیں, تو ہم کہتے ہیں بڑے اچھے فوٹوگرافر بن گئے, اب تو ہمیں کام شروع کر دینا چاہیے. اس پہ بات کرتے ہیں, کالر ہمارے ساتھ ہیں, کالر کے بعد آپ کی بات کو آگے بڑھائیں گے. امتیاز صاحب ہمارے ساتھ ہے کراچی سے. السلام علیکم امتیاز صاحب. جی امتیاز صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ امتیاز صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ آئی تھنک کال ڈسکنیکٹ ہو گئی. ہم آج جاننا چاہ رہے تھے کہ امتیاز صاحب کتنے اچھے فوٹوگرافر ہیں, بٹ ان کی کال ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے. اچھا ہینا, وہی میں پوچھ رہی تھی کہ جو لوگ کیمرہ اٹھا کے بن جاتے ہیں. اچھا آپ جب ماشاءاللہ یہ اپنے فیلڈ میں جاتی ہیں, کام کرتی ہیں, اس کی ایڈیٹنگ کی بات کروں, ایک پراپر البم تیار کرنے کی بات کروں یا DVD تیار کرنے کی بات کروں, وہ بھی آپ خود ہی کرتی ہیں؟ جی وہ پوری ٹیم ہے. اچھا وہ پورا ٹیم ورک ہوتا ہے, ایک بندہ تو نہیں ہینڈل کر سکتا. ایگزیکٹلی, کیونکہ کافی برڈن ہو جاتا ہے. لیکن ایک چیز کلائنٹس کی نا, کچھ کلائنٹس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے, جو پردہ کر رہے ہوتے ہیں ان کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آپ نا مطلب پرنٹنگ بھی کرا دیں فیمیل سے, وہ اب وہ یہ ہے کہ وہ نہیں پاسبل, کہ وہ پوری لائن ہی فیمیل کی ہو, کیپچر کریے فیمیل, ایڈٹ کریے فیمیل, اب وہ ڈیولپ کروا کے دینی ہے تو فیمیل. اب اتنی لمبی لائن کہاں سے نہیں پاسبل ہوتا یہ. اور وہ پھر یہ ہے کہ کلائنٹ کو اگر آپ کا بہت زیادہ, ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر پردہ سینا تو پھر نہ کروائیں, مطلب یہ چیز آپ بس ٹھیک ہے پکچرز لے لیں, پھر اپنے موبائل میں, یا پھر وہ اگر کیپچر کروا رہی ہیں تو آپ وہ USB میں لیپ ٹاپ میں وہ ڈیٹا لے لیں. لیکن یہ پھر جو پرنٹنگ والا کام ہوتا ہے یہ پاسبل نہیں ہے. اب یہ کلائنٹ کو انڈرسٹینڈ کرنا دوبارہ چاہیے. امتیاز صاحب آ گئے, ان سے ہم پوچھ لیتے ہیں وہ کیا کہہ رہے ہیں. السلام علیکم امتیاز صاحب. امتیاز صاحب آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ساری میری بہنیں جو ہیں آپ لوگ یہ کام کر رہی ہیں, ویری گڈ, بہت شکریہ. اور اس سے پہلے عورتوں کا, خواتین کا اتنا استحصال کیا گیا کہ وہ اس طرح کی فیلڈ میں نہیں آ سکتی تھی, حالانکہ وہ اللہ کی مخلوق ہے, کارآمد مخلوق ہے, بہت اونچا درجہ ہے, مگر ایسا کیا گیا. آپ لوگ ویل ڈن. بس یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ اس کو اتنا مطلب عام کریں کہ کوئی ہماری بہن, کوئی بیٹی اگر یہ کرنا چاہے جس سے کہ اس کا ذریعہ معاش بھی ہو, تو یہ بڑا ڈیسنٹ کام ہے. اور فوٹوگرافی ایسا کام ہے کہ ورلڈ میں تہلکہ مچا سکتا ہے. کوئی تصویر ایسی بھی آ جاتی ہے جو لاکھوں روپے ڈالر میں فروخت بھی ہو جاتی ہے. مطلب یہ ایک بہت اچھا کام ہے, کرتے رہو. اور یقیناً آپ کے اس ٹاپک کی نقل دوسرے چینلز پہ ابھی ان قریب آ جائے گی, کیونکہ یہ یونیک ٹاپک لے کے آپ چل رہے ہیں میڈم. یہ آپ نے صحیح کہا کہ ایسے بہت سے ایسے ٹاپکس تھے ہمارے جو ہم نے جب شو کیا تو بعد میں کسی اور چینل پہ بھی ہمیں دیکھنے کو ملا, تو اس پہ بھی ڈیفینیٹلی ہونے والا ہے. بہت شکریہ امتیاز صاحب کال کرنے کا. یقیناً ناظرین, آپ کو پتہ ہے کہ ہماری ٹیم کوشش کرتی ہے کہ ایسی چیزوں کو, چاہے وہ سیریس ٹاپک ہوں تو بھی ہماری زندگی سے ریلیٹ کرتے ہوتے ہیں, اگر ہم کچھ انٹرٹینمنٹ ٹائپ آپ لوگوں کے سامنے چیز رکھ رہے ہیں تو وہ بھی ڈیفینیٹلی انفارمیٹیو ہوتی ہے. یہ اور بات ہے کہ ہم ذرا ہنس مکھ انداز میں وہ بیان کر رہے ہوتے ہیں تاکہ آپ لوگ بور نہ ہوں. سو اگر ہم آج کے اس فیلڈ کی بات کریں, فوٹوگرافی کی بات کریں اور خواتین کی بات کریں, تو انہیں اپریشیٹ کرنا بہت ضروری ہے. ہم باقی فیلڈز میں ہم ان کو آگے لے کے جا رہے ہیں, ان کو ساتھ چلا رہے ہیں. سو یہ فیلڈ بھی ایک جاب ہے ان کی طرح, کوئی یہ ایلین کا کام تو معصومہ ہے نہیں جو ہم کہیں کہ یہ تو صرف مرد حضرات نے کرنا ہے, یہ تو عورت کر ہی نہیں سکتی. اگر دیکھیں ایک عورت اتنی ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ ہو چکی ہے کہ ہو سکتا ہے آنے والے وقت میں ہمارے سیٹ پہ اس وقت جو کیمرہ ورک ہے وہ ایک فیمیل کر رہی ہو. بالکل, یہ بھی تو پاسبل ہو سکتا ہے. سو اپرچونٹی دینی چاہیے خواتین کو, بالکل ہونی چاہیے. اور میرے خیال میں کہ میں جو ہوں, میں آئی ووڈ نیور سے کہ میں ایک رول ماڈل نہیں ہوں, میں ایک رول ماڈل بن سکتی ہوں, شاید کیا پتا ہوں بھی, کچھ لوگوں کے لیے ہو بھی سکتے ہیں, کچھ لوگوں کے لیے انسپریشن بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ کہ ہم اگر بہتر کام کریں گے تو اپنی نیکسٹ آنے والی جنریشن کو ان کو پلس میں ہی دے کے جائیں گے کہ جی آپ بھی یہ چیز اچیو کر سکتے ہیں ود گڈ نارمز اینڈ گڈ انوائرمنٹ, کہ آپ نے خود کس طرح اس کو اچھا بنانا ہے اپنے لیے. بالکل. ہماری جو خواتین اس فیلڈ میں آنا چاہتی ہیں کیونکہ شوق ہے, اور ہمیں اندازہ ہو رہا ہے کہ ہماری بچیوں کو یہ شوق ہے, وہ اس طرف آنا چاہتی ہیں, انہیں کیا پیغام دیں گے اور ان کے والدین کو کیا کہیں گے؟ سب سے پہلے تو یہ کہ جب کوئی چیز ڈرل ہوتی ہے نا آپ کے اندر, جب وہ چیز ڈرل ہو رہی ہوتی ہے, آپ سوچ رہے ہوتے ہو کہ آپ نے ایک چیز ڈرل کرنی ہے, آپ کو پتا ہوتا ہے آپ نے یہ چیز اچیو کرنی ہے, تو اس کو پھر پیچھے نہیں چھوڑنا. ٹھیک ہے. اور دوسری چیز یہ کہ کسی عقل مند انسان کے پاس جا کے ماں باپ کو بٹھائیں اور ان کو بتائیں کہ جی یہ میرا پیشن ہے, تاکہ وہ آپ کو ایک اچھی طریقے سے سمجھا سکیں. بالکل یقیناً والدین کا سمجھنا بہت ضروری ہے. ہی نا, آپ ہماری ایسی جو بہنیں, ایسی بچیاں ہیں, ایسی خواتین جو ہیں جن میں یہ شوق ہے, آتی بھی ہیں لیکن پرابلمس دیکھ کے, مشکلات دیکھ کے آگے اس کو کنٹینیو نہیں کر سکتی, انہیں کیا کہیں گی؟ پیرنٹس کو سب سے پہلے
ان کو سپورٹ کرنا چاہیے ہر پیرنٹس کو, کیونکہ بیسکلی پرابلم ہی یہاں سے اسٹارٹ ہوتی ہے کہ اگر لوگ جو ہیں دوسروں کی باتیں سن کے پیرنٹس کہتے ہیں کہ نہیں لوگ کیا کہیں گے, تم یہ کیا کام, لوگوں کا کام ہے کہنا چھوڑو یار. ہینا بہت شکریہ آپ کا وقت دینے کا, معصومہ بہت شکریہ. ناظرین لوگوں کا کام ہے کہنا, لوگوں کو چھوڑے, اپنے کام پہ فوکس کرے اور خود کو کامیاب بنائے, خوش رہیں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے, اللہ نگہبان.